अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू नावल्स हाउस। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको नावल कैसे लग रहे हैं और आप किस तरह के नावल सुनना चाहते हैं। आपकी अप्रिसिएशन का शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। अरे अली भाई, कॉलेज के गेट के सामने ड्राइवर की जगह अली ख़याम को देखकर वो खासी मुतअज्जब हुई। वो गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था। उसकी इस अदा में शान बेनियाजी झलक रही थी। 6 फुट से निकलता कद, बाल एक तरफ सेट किए, जहानत से भरपूर चमकती आंखें इस वक्त स्याह ऐनक के पीछे छुपी थी। चेहरे पर मौजूद दाढ़ी उसकी मर्दाना वजाहत में इजाफा कर रही थी। यार, ये सालिहा आपी के फ्यांसी है ना? मरियम उसके कान में घुसी बोली। सालिहा आपी किस कदर लकी है, इतना डैशिंग और चार्मिंग फ्यांसी, बिल्कुल किसी फिल्म के हीरो लगते हैं। मरियम का बस नहीं चल रहा था। वहीं खड़े खड़े उसकी शान में कसीदे पढ़ने बैठ जाती। मेरी आपी किसी से कम है क्या? रमल ने घूर के मरियम के कंधे पर मुक्का जड़ा तो वो कराह कर रह गई। इनका कोई छोटा भाई भाई नहीं है? मरियम तो सचमुच दिल हार बैठी थी। रमल को हंसी आने लगी। नहीं, अली भाई इकलौते हैं। मरियम के मुंह बिगाड़ने पर वो खिलखिला के हंस पड़ी। तभी अली की निगाह उन पर पड़ी। वो दोनों एक दूसरे से चिपकी जाने क्या रियाज नियाज कर रही थी। हाय अली भाई, आपके बारे में बहुत सुना है रमल से, बहुत तारीफ़ करती है आपकी। अली ने सलाम किया तो जवाब देती मरियम ने दांत नकों से। रमल ने सटपटा के उसे देखा। किस कदर ओछी है ये मरियम, रमल ने दिल में सोचते हुए दांत पीसे। अमेजिंग, मेरे सामने तो ये बोलती ही नहीं है। उसने शरारत से रमल के घबराए हुए चेहरे पर नज़र डाली तो वो निगाहें झुका गई। अली ख़याम ने चौंक कर उसकी इस अदा को देखा और सर झटक दिया। अली भाई, आप क्यों आए? ड्राइवर कहाँ है? इससे पहले कि मरियम मजीद बोंगियाँ मारती, रमल जल्दी से बोली। एक्चुअली आंटी और सालिहा बुटीक तक गई हुई थी, निकाह का ड्रेस बाय करना है उन्होंने, तो आपको लेने के लिए मुझे भेजा है। उसके बताने पे वो मरियम को बाय बोलती गाड़ी में आ बैठी। तुम सबकी ये हंसी छीन लूँगा। उनके मुस्कुराते चेहरे देखकर उसकी रग रग में शरारे दौड़ रहे थे। रमल, क्या ये सच है? रमल को खामोश देखकर आलिया बेगम चीख उठी और रमल की हालत काटो तो बदन में लहू नहीं जैसी थी। वो कभी मेज़ पर बिखरी तस्वीर और कभी निकाह नामे को देखती तो कभी बहन के सजे सवरे रूप को। बोल दो रमल, जान बोल दो कि ये सच नहीं है, ये इस शख्स का रचाया हुआ कोई गंदा खेल है, तो मैं अभी इसको शूट कर दूंगा। आहद ने उसको कंधों पे नरमी से हाथ रखते हुए कहा तो वो खाली खाली निगाहों से भाई को देखने लगी। उसकी रंगत लट्ठे की मानित सफ़ेद पड़ गई थी। वो बोलना चाहती थी, उसे लगा उसके गले में किसी ने बेदर्दी से अपना पंजा गाड़ दिया था। वहशत तर वहशत थी। कमाल है अहद हुसैन, निकाहनामा आपके सामने पड़ा है और आप सच को झूठ करने पर तुले हैं। उसने जैसे अहद की अक्ल पर मातम किया। तुम घटिया शख्स, अहद गुराते हुए अली ख़याम की तरफ भरा। इससे पहले कि वो अली का गिरबान पकड़ता, उसके पीछे खड़े आदमी ने गन निकाल कर अहद की कनपट्टी पर रख दी। रमल बेसाख्ता चीखी। खुशियों भरा माहौल लम्हों में मातम कदे में बदला था। वहाँ मौजूद कुछ लोग हैरानगी से ये मंजर देख रहे थे तो कुछ आलिया बेगम की हालत देख कर लुत्फ़ ले रहे थे। अबान अरीस वल्द रफ़ाकत ख़याम, रुमैसा ख़याम का भाई। मेरा ख्याल है कि मेरा इतना तारुफ काफ़ी होगा। अहद हुसैन, आलिया बेगम लड़खड़ाई थी। अगर सोफ़ा ना थाम लेती तो यकीनन ज़मीन बोस हो जाती। साकित और सामित खड़े अहद पर एक नज़र डालकर वो रमल की जानिब बढ़ा। उसने रमल को बाजू से थामा ही था जो टूटी हुई डाल की मानित उसके बाजू में झूल गई। मुसलसल रोने से अब तो उसे ऐसे लग रहा था जैसे आंसू भी खुश्क हो गए हैं। कल तक कितना खुश थे सब। उसकी बहन ने कितनी चाहत से अपने निकाह का ड्रेस खरीदा था। कौन था वो जिसको सालिया के मंगेतर की हैसियत से इतनी गहरी साजिश करके उनके घर घुसना पड़ा? और वो निकाहनामा, वो तस्वीर, सोच कर उसका दिमाग शल हो गया। दरवाजे पे खटका हुआ। अबान अरीस को देखकर वो तेज़ी से आगे बढ़ी और नतीजे की परवाह किए बगैर उसका गिरेबान पकड़ लिया। क्या बिगाड़ा था मेरी मामा, मेरे भाई और मेरी बहन ने, जो यूं लुटेरों की तरह हमारे घर में घुस कर नकब लगाई आपने? अगला लम्हा बहुत भारी था। अबान अरीस का हाथ उठा था और उसके नर्मो नाजुक गाल पे निशान छोड़ गया। उसके असाब झंझना उठे और गाल पे जैसे आग दहक उठी। थप्पड़ इस कदर भारी था कि वो लहरा के पीछे की तरफ गिरी थी। अब्बा ने उसी बेदर्दी से रमल को अपनी जानिब खींच लिया। वो नाजुक मोम सी गुड़िया जैसे उसकी यूं बेदर्दी से खींचे जाने पे उसके सीने से आ लगी। पता भी है लुटेरे कैसे होते हैं, वो गर्राया। उसकी गिरफ्त रमल के कंधों पर इतनी सख्त थी कि उसे अबान की उंगलियां अपने बाजू के गोश्त में पेवस्त होती महसूस हुई। मतबरम आंखें, बाई गाल पे 4 उंगलियों के निशान बहुत वाजे थे। वो वैसे ज़्यादा सी अपना दर्द भूले उसे देख रही थी। उसने रमल को धक्का दिया जो सोफे पे जा गिरी। उसकी तरफ झुकते हुए उसने रमल के दाएं बाएं सोफे की पुश्त पे हाथ रख दिए, यूं कि वो मुकम्मल तौर पर उसके हिसार में आ गई। अबान के कपड़ों से उठती क्लोन और परफ्यूम की मिली जुली खुशबू ने लम्हों में रमल को अपने हिसार में टकरा। तुम सिर्फ इस लफ्ज़ लुटेरे के नाम से वाकिफ़ हो, मैं तुम्हें बताता हूँ असल में लुटेरे होते कैसे हैं। एक लम्हे में वो पैंतरा बदलता दिलकशी से हंसा। रमल का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। वो वहशत ज़दा सी होकर नफ़ी में सारी नाने लगी। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें अली भाई। अली नहीं, अबान अरीज़।
اس کی مسکراتی سرگوشی رمل کو اپنے بے حد قریب سے سنائی دی، اتنی قریب کہ رمل کو ابان کی گرم سانسیں اپنے کان اور گردن پر محسوس ہو رہی تھی۔ خوف کا اثر تھا یا ابان عریض کی قربت کا، اس کے نازک بدن پر لرزہ طاری ہو گیا۔ مجھے معاف کر دیں، غلطی ہو گئی، صوفے کے بوٹ سے چپکی التجائیہ انداز میں کہتی پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی۔ اگر دوبارہ کسی کی عزت کی دھجیاں اڑانی ہو تو سوچ سمجھ کر اپنے لفظوں کا چناؤ کرنا، کیونکہ ہر کوئی ابان عریض جیسا مہذب لٹیرا نہیں ہو سکتا۔ اس کے لہجے میں شعلوں جیسی لپک تھی۔ وہ پیچھے ہٹا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ بھلا پہلے کب وہ ایسے حالات سے نبرد آزما ہوئی تھی؟ احد کے سوا کبھی کوئی مرد اس کی زندگی میں نہیں آیا تھا۔ ابان عریض نے لمحوں میں اس کا سارا خون نچوڑ لیا تھا۔ اس کی دھڑکن جو کب سے تھم تھم کر چل رہی تھی رکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کون ہے یہ ابان عریض؟ سارا کے پوچھنے پر احد کی بائیں جانب ٹیس اٹھی۔ احد یوں نظریں چرا لینے سے معاملات سلجھتے ہیں اور نہ ہی حقیقتیں چھپتی ہیں۔ میں نہیں جانتا، احد کی سپاٹ آواز گونجی۔ آپ نہیں جانتے؟ سارا نے طنزیہ نظروں سے احد کی طرف دیکھا، جس کا چہرہ اور آنکھیں دونوں ہی خطرناک حد تک سرخ ہو رہی تھیں۔ ہاں تو آپ واقعی اسے نہیں جانتے، مان لیا۔ تو پھر جب وہ رمل کو لے کر جا رہا تھا تو آپ نے اسے روکا کیوں نہیں احد؟ آپ جانتے ہیں رمل میں آنٹی کی جان ہے، وہ اس پر قیامت مچا دیتی، مگر وہ 4 دنوں سے اپنے کمرے میں بند ہے۔ عجب تماشا ہے۔ سارا کے بولنے پر احد کے سر میں شدید درد کی لہر اٹھی تھی۔ سارا پلیز لیو می الون۔ وہ بے بس ہوا۔ سارا سرخ چہرہ لیے وہاں سے اٹھ گئی۔ احد کو لگا اس کے دل کی رگیں کوئی کھینچ رہا ہو۔ اتنے سالوں بعد پھر سے کہاں سے، اور وہ بھی ابان عریض کی صورت میں؟ اگر اس نے بدلہ ہی لینا تھا تو میری معصوم رمل کیوں؟ اور ماما وہ کیوں اتنی شاکڈ ہیں، وہ بھی ابان عریض کے نام پر؟ وہ تو ابان کو جانتی بھی نہیں تھی۔ احد کے لیے عالیہ بیگم کا رویہ ناقابل فراموش تھا۔ وہ جتنا سوچ رہا تھا اتنا الجھتا جا رہا تھا۔ گاڑی پورچ میں رکی ہی تھی۔ راجو نے پھرتی سے آگے بڑھ کے گاڑی کا دروازہ کھولا اور اس کے ہاتھ سے بیگ لے لیا۔ ابان نے حیرانگی سے راجو کی پھرتیاں دیکھی۔ واہ یار، آج آنکھ جلدی کھل گئی ہے تمہاری یا چھٹی ہے؟ وہ راجو کی تیزی پر مسکرایا۔ 20 سالہ راجو جھیم گیا۔ نہیں بھائی، وہ دراصل ابان کو وہ ذرا بے چین لگا۔ کیا بات ہے بھائی؟ رمیسا بی بی اور پھوپھو جی آئی ہیں۔ راجو کی اطلاع پر وہ دھک سے رہ گیا۔ ان کا تو کوئی پلان نہیں تھا آنے کا، اگر ہوتا تو مجھے ضرور بتاتی۔ ابان نے خود کلامی کی۔ اس نے اپ سیٹ ہوتے ہوئے دائیں ہاتھ کی انگلیوں سے پیشانی کو مسلا اور قدم اندر کی طرف بڑھا دیے۔ راجو سر جھکائے اس کے پیچھے تھا۔ سامنے لاؤنج میں ہی اسے گل بانو مل گئی تھی۔ انہوں نے والہانہ انداز میں آگے بڑھ کے اس کی کشادہ پیشانی پہ بوسہ دیا اور سینے سے لگا لیا۔ سوری پھوپھو، میں آ نہیں سکا، آج کل ایک نازک کیس پر کام کر رہا ہوں، ورنہ میں خود رومی کو لینے آ جاتا اسلام آباد۔ آپ بتائیں آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ابان نے انہیں اپنے بازو کے گھیرے میں لیتے ہوئے کہا تو وہ مسکرا دیں۔ میں جانتی ہوں تمہیں صفائیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس عمر میں طبیعت میں اونچ نیچ تو ہوتی رہتی ہے۔ ان کے لہجے میں اس کے لیے محبت ہی محبت تھی۔ رومی تمہیں بہت یاد کرتی تھی، بس اس نے سارا یہ پروگرام بنایا۔ ان کی بات سن کے ابان ہنس پڑا۔ اب ہے کہاں؟ آ گئی میں۔ اچانک وہ اندر داخل ہوئی۔ آئی مس یو ابان عریض۔ وہ اس کے سینے سے لگی بولی۔ مس یو ٹو سویٹی۔ ابان کا دل بہن کی محبت سے لبریز ہوا۔ گل بانو نے دل ہی دل میں دونوں کی نظر اتاری۔ اچھا اب جلدی سے فریش ہو کے آؤ، میرا صبح سے بیک کیا ہوا کیک خراب ہو جائے گا۔ رمیسا اس سے الگ ہوتے ہوئے بولی۔ ابان کی آج سالگرہ تھی، وہ کبھی بھی سیلیبریٹ کرنے کے حق میں نہیں رہا تھا۔ یہ رمیسا ہی تھی جو زبردستی گھر میں کیک بیک کر کے تقریب کا اہتمام کرتی تھی۔ اس تقریب میں گھر کے ملازمین ہوتے تھے یا وہ دونوں بہن بھائی، اور گل بانو وہ ہمیشہ سے رمیسا کی محبت کے معاملے میں بے بس رہا تھا۔ اس نے ایک گہرا سانس بھرا اور کوٹ بازو پر ڈالتا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ یار رومی، میں بچہ تھوڑی ہوں، اور کیک کاٹتے ہوئے اچھا لگوں گا کیا؟ مجھے خود پہ ہنسی آ رہی ہے، میری جگہ کیک پر چھری تم چلا لو۔ وہ گریزاں تھا۔ رمیسا نے زبردستی چھری اس کے ہاتھ میں تھمائی۔ کیک کاٹیے بیرسٹر ابان عریض، اور تھوڑا سا مسکرا بھی دیں۔ یہاں آپ کے کولیگز اور ورکرز موجود نہیں جو یہ نہیں دیکھ پائیں گے کہ آپ ایک عدد خوبصورت مسکراہٹ کے مالک بھی ہیں۔ رمیسا نے شرارت سے ہنستے ہوئے اس کی سنجیدگی پہ چوٹ کی تو وہاں موجود تمام ملازمین کھیکھی کرنے لگے۔ گل بانو بھی ہنس پڑی۔ ابان انہیں گھور کر رہ گیا۔ ابان نے کیک کاٹا اور رمیسا نے اپنا گفٹ دینے کے بعد ایک اور خوبصورت پیکنگ میں لپٹا گفٹ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ خاص الخاص تحفہ زباریہ بختیار کی طرف سے ہے۔ وہ شرارت سے بھرپور انداز میں گلا کھنکھار کر بولی۔ تبھی ابان کا سیل فون بجا۔ اس نے گفٹ کو لے کر ایک طرف دھر دیا اور کال سننے اٹھ گیا۔ رمیسا اس کے چہرے پر جو خاص رنگ دیکھنا چاہتی تھی وہ ناپید تھے۔ اسے خاصی مایوسی ہوئی۔ دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور پھر بند ہونے کی۔ وہ سامنے ہی فرش پر دیوار سے ٹیک لگائے گھٹنوں پر سر رکھے بیٹھی تھی۔ اس نے سر نہیں اٹھایا۔ چلتے قدم اس کے قریب آ رکے۔ اس نے تب بھی سر اونچا نہ کیا تو ابان تشویش میں مبتلا ہوتا پنجوں کے بل اس کے قریب بیٹھ گیا۔ رمل اٹھو، تمہیں تمہارے گھر چھوڑ رہا ہوں۔ اس کی آواز پہ اس نے آہستگی سے سر اٹھا کر ابان کی طرف دیکھا۔ اس کا یوں دیکھنا قیامت ڈھا گیا۔ بادل گرجے اور دور کہیں بجلی گری تھی۔ اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے مزید قاتلانہ لگ رہی تھیں۔ اس کے تھپڑ کے باعث رمل کے ہونٹ کا کنارہ پھٹ گیا تھا۔ وہاں ابھی بھی خون جمع ہوا تھا۔ ابان نے نظریں چرائی۔ میرا گھر؟ اس نے جیسے خود کلامی کی۔ ہاں تمہارے گھر، جلدی اٹھو، میرے پاس اتنا فالتو وقت نہیں ہے ضائع کرنے کے لیے۔ وہ اجرت میں بولتے ہوئے کھڑا ہوا۔ رمل کو واپس پہلے والی پوزیشن میں جاتے دیکھ کر
अबान का खून खोल उठा। तुम्हें समझ नहीं आ रही मैं क्या कह रहा हूँ? वो बरहम हुआ। मुझे नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? अबान ने खुद पे मुश्किल जब्त किया। क्या करूँगी वापस जाकर मैं? ये माशरा ऐसी लड़कियों को कभी कबूल नहीं करेगा जो इतने दिन कतई गैर महरम के साथ रही हूँ। उसकी बात पे अबान भग से उड़ गया। ये क्या बकवास है? तुम जानती हो मैंने तुम्हें छुआ तक नहीं। वो फिनकारा। उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। मेरा मकसद पूरा हो गया है रमल हुसैन। मुझे आलिया हुसैन से जो हिसाब पूरा करना था वो मैं कर चुका हूँ। अब ये मेरा हेडिक नहीं है कि कौन तुम्हें कबूल करता है और कौन नहीं। अबान के कहने पे रमल के रोने में रवानी आ गई। आप मुझसे निकाह कर ले। वो ये कहते हुए अंदर से कितनी बार मरी थी। अबान अरीज फ्रीज होकर रह गया। रमल ने अबान के पैरों पर हाथ रख दिए। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हटा। मैं ऐसी ज़िंदगी नहीं जी सकती जहाँ लोगों की चुपती नज़रें मेरे वजूद को छलनी कर दे। प्लीज़ आप मुझसे निकाह कर ले। मेरी मौत को आसान बना दे। आपको अल्लाह का वास्ता। वो रो रही थी बिलक बिलक कर। वो वकील था। उसके लिए कौन सा मुश्किल काम था जाली निकाहनामा तैयार कर नॉर्मल इस वक्त इस कदर वहशत ज़दा थी। जाली निकाहनामा तैयार करना। रमल इस वक्त इस कदर वहशत ज़दा थी कि वो उसे बआसानी ट्रैप कर गया था। मगर इस वक्त अबान के दिल को खौफ खुदा ने अपने हिसाब में ले लिया। भला वो कौन था? बदला लेने वाला। वो भूल गया था ऊपर बैठी ज़ात ज़बरदस्त बदला लेने वाली है। वो पलटा और वहाँ से निकलता चला गया। अपने निस्वानी गुरूर और वकार के रूल जाने पे वो वहीं अंधे मुंह फर्श पर गिरी फूट फूट कर रो पड़ी थी। तुम आज ही इस लड़की से निकाह करोगे अबान? वो सलाम करता डाइनिंग टेबल की कुर्सी खींच कर बैठा ही था। गुलबानों की सपाट आवाज़ पे उसके चेहरे का रंग बदला। उसने सटपटा के पहले गुलबानों और फिर रुमैसा की तरफ देखा जो साकित बैठी थी। फूफो ये क्या कह रही हैं आप? उसे अपनी आवाज़ अजनबी लगी। वही जो रात को एक मजबूर और बेबसी लड़की तुमसे कह रही थी। उनके चेहरे पर भरमी का तासुर अबान पहली बार देख रहा था। रात को उन्होंने सीढ़ियों के साथ तकरीबन कॉर्नर में बने रूम की लाइट जलती देखी जहाँ दिन में उन्होंने उसके दरवाजे पर ताला पड़ा देखा था। वो चंद कदम आगे हुई तो उन्हें अबान की गुसीली आवाज़ के बाद आंसुओं से बोझल इल्तिजा करता लहजा सुनाई दिया। उनका हाथ बेसाख्ता अंदाज में अपने होंठों पर गया। उसके किरदार की मजबूती से वो बखूबी वाकिफ थी। तो फिर ये सब क्या था? और उन्हें ये पहचानने में ज़रा दिक्कत नहीं हुई थी कि वो लड़की कौन थी। उनके लिए रात काटना दोभर हो गया। फूफो ये नामुमकिन है। आप सच नहीं जानती। वो सख्ती से बोला। रुमैसा के हाथ में पकड़ा चम्मच गिर गया। अबान ने रुमैसा को देखते हुए शदीद तकलीफ महसूस की थी। उसकी नज़रों में बेएतबारी ही बेएतबारी थी। रूमी। अबान के पुकारने पर वो तेज़ी से उठी और तकरीबन भागते हुए वहाँ से निकल गई। उसने सख्ती से अपने लब भींचे हुए गुलबानों की तरफ देखा। उनके चेहरे के तासुरात में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फूफो। इससे पहले कि वो कुछ बोलता गुलबानों ने हाथ उठाकर उसे मज़ीद कुछ भी कहने से रोक दिया। मैं सच जानती हूँ। मुझे पछताने पर मजबूर मत करो अबान कि मुझे तुम पर भरोसा और मान था वो गलत था। तुम तो ये भी भूल गए कि तुम्हारी बहन पर क्या बीतेगी। शायद वो अपने भाई का ये रूप देखकर मर ही जाए। वो गुस्से से नहीं बल्कि अफसोस से इल्ज़ाम देती नज़रों से उसके सुर्ख पड़ते चेहरे को देख रही थी। वो इस वक्त अगर थोड़ी सी भी नरम पड़ जाती तो शायद खुद को कभी माफ़ न कर पाती। आप जानती हैं वो आहद हुसैन की बहन है। हाँ मुझे पता है क्योंकि मेरे अबान ने आज तक किसी लड़की पर गलत निगाह नहीं डाली। तो जो लड़की उसकी दस्तरस में आई है वो इंतकामन ही आ सकती है। वो नाराज़गी से बोली। मैं उससे निकाह नहीं करूँगा। वो आलिया बेगम की बेटी है और उस औरत की बेटी को मैं अपनी बहन पर मुसल्लत नहीं कर सकता। वो 2 टोक बोला। और अगर तुम्हारी बहन भी यही चाहे तो? उन्होंने एक पल को खामोश होकर उसे देखा और फिर गोया हुई। वो अपने सामने किसी भी लड़की के साथ ज्यादती होते नहीं देख सकेगी। ये तुम भी अच्छी तरह जानते हो और मैं भी। तुम्हें इस बात की इजाज़त नहीं दूंगी। अब इस सारी बहस का कोई फ़ायदा नहीं। तुम इस लड़की को अपना नाम दोगे अबान? वो बेबसी से गुलबानों का मुंह देख कर रह गया जहाँ नरमी का शाइबा तक नहीं था। निकाह के बाद रशीदा उसे अबान अरीज़ के कमरे में छोड़ गई थी। उसकी नज़रें अबान अरीज़ के लार्ज तस्वीर पर टिकी थी। वो किसी बात पर बेतहाशा हंसते हुए थोड़ा सा आगे की तरफ झुका हुआ था। रमल ने बगैर किसी तासर के निगाह फेर ली। गुलबानों को अंदर आता देखकर वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उनके पीछे रशीदा थी जिसके हाथ में खाने की ट्रे थी। यहाँ रख दो। गुलबानों ने सेंटर टेबल की तरफ इशारा किया। रशीदा ने ट्रे मेज़ पर रखी और कमरे से निकल गई। उन्होंने तज़बज़ब का शिकार करी रमल को सोफे पर बिठाया और खुद भी उसके साथ आ बैठी। उनके कहने पर ज़बरदस्ती छोटे छोटे निवाले बनाकर अपने हलक से मुश्किल उतारने लगी। मेरे बच्चों ने ऐसी ज़िंदगी नहीं जी जो एक आम इंसान जीता है। उन्होंने तमहीद बांधी। रमल ने खाने से हाथ खींच लिया। अब वो सर झुकाए उन्हें सुन रही थी। मैं उनकी माँ नहीं हूँ। मैंने उन्हें जितना भी प्यार दिया हो मगर उनके माँ बाप की कमी तो पूरी नहीं कर पाई। वक्त ने तजर्बे को थमाए हैं उनके हाथों में, लेकिन अजियत की प्लेट में सजाकर। रमल को लगा वो रो रही हैं। उनकी शादी को 25 बरस बीत गए थे मगर अल्लाह ने उन्हें औलाद जैसी नेमत से महरूम रखा था। अबान और रुमैसा ही उनके लिए सब कुछ थे। मैं जानती हूँ अबा ने जो कुछ किया वो बहुत गलत किया मगर शायद ये सब ऐसे ही होना लिखा था। बज़ाहिर जो मजबूत नज़र आता है अंदर से शिकस्ता हाल है मेरा बच्चा। उसने अपना दर्द कभी किसी से नहीं कहा, अपनी तकलीफ़ें किसी से शेयर नहीं की। उसे कभी खुद के लिए जीना नहीं आया। और सही कहते हैं जो दूसरों के लिए जीते हैं वो खुद के लिए जीना भूल जाते हैं। तुम ही हो जो उसे समेट सकती हो। गुलबानों ने रमल के गोद में रखे हाथों पर अपना हाथ रखा। तुम्हें लग रहा होगा मैं खुद गर्ज हूँ मगर ऐसा नहीं है।
میں بھی اسے ناراض ہوں، رومی بھی، جس کی ناراضگی اور تکلیف اسے تڑپا کے رکھ دیتی ہے۔ اب اسی کے لیے تو جی رہا ہے وہ۔ گل بانو نے اس کے ہاتھوں کو دبا کے چھوڑ دیا اور اپنے دوپٹے کے پلو سے اپنی نم آنکھیں صاف کی۔ رمل کے دل میں مچلتے سوال آپ ہی آپ دم توڑ گئے۔ وہ بغیر کسی شال اور سویٹر کے اس قہر برساتی سردی میں لان کے نسبتاً تنہا گوشے میں بیٹھا تھا۔ سگریٹ اس کی انگلیوں میں سلگ کر آدھا رہ گیا تھا۔ شدت گریہ سے اس کی آنکھیں جل رہی تھیں۔ اسے رمیسا سے زیادہ خود پہ غصہ آ رہا تھا۔ اس نے رمیسا کی بات آخر مانی ہی کیوں؟ رمیسا کیا وہ اپنی روح پر لگے زخم اور راتوں کو خوف کے مارے اٹھ کر چیخنے کی اذیت، باپ کی موت کا ذمہ دار خود کو سمجھ کر ذہنی مریضہ بن جانا اور کتنی ہی بار خودکشی کرنے کی کوشش کرنا، کیا وہ ساری اذیتیں بھول گئی تھی؟ اور پھپھو، انہوں نے بھی ہماری تکلیفوں کو فراموش کر دیا۔ سگریٹ سلگتا اس کی انگلیوں کو جلانے کے در پہ ہوا تو اس نے سگریٹ کو اپنی مٹھی میں لے کر مسل دیا۔ ہتھیلی جلی بھی تھی مگر پرواہ کسے تھی؟ ابان عریض، تم رمل حسین سے نکاح کرو گے، کسی بھی لڑکی کو رمیسا خیام بننے پر مجبور نہیں کرو گے؟ وہ کیسے سپاٹ انداز میں بولی تھی۔ رمیسا کا احساسات اور جذبات سے عاری اجنبی لہجہ اس کے دماغ پر کوہرے برسا رہا تھا۔ صبح کی اذان کی صدا بلند ہوئی تو اس نے اپنے تنے ہوئے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑا اور جلتی ہوئی آنکھوں کو انگلیوں کی پوروں سے دباتا اٹھ کر اندر کی طرف بھر گیا۔ چائے پیئیں گی آپ؟ رمیسا کچن میں آئی تو رمل پہلے سے وہاں موجود تھی۔ رمیسا کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے پوچھا، تمہیں بنانی آتی ہے؟ رمیسا کی حیرانگی سے استفسار پر رمل مسکرائی، ہاں آتی ہے، مجھے چائے بنانی احد بھائی نے سکھائی تھی۔ وہ روانی میں بول گئی۔ رمیسا کے چہرے پر سایہ سا لہرایا۔ رمل اپنے کام میں مگن ہو کر بولی۔ رمیسا رمل کو ہی دیکھ رہی تھی، کس قدر مجاہبت تھی ان دونوں میں۔ رمل اور ابان کے نکاح کے چند روز مزید رہنے کے بعد گل بانو واپس اسلام آباد چلی گئیں۔ ابان عریض تو اس سے مخاطب بھی نہیں ہوتا تھا، جبکہ رمیسا شروع میں اس سے کم ہی بولتی تھی، مگر جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا رمیسا کو رمل سے جیسی انسیت ہوتی جا رہی تھی۔ وہ تھی ہی اتنی خوبصورت اور معصوم کہ ہر کوئی اس کا گرویدہ ہو جاتا تھا۔ رمیسا بی بی، ابان بھائی آپ کو بلا رہے ہیں، ان کے ساتھ کوئی خوبصورت سی مہمان لڑکی بھی ہے۔ رشیدہ کی اطلاع پر رمیسا نے خالی کپ سینک میں رکھا اور رمل کی طرف بھری۔ تھینکس رمل، چائے بہت اچھی تھی۔ رمیسا کی تعریف پر رمل جھیم گئی۔ لوگ تو اتنے بڑے بڑے سرپرائز دیتے ہیں، میرا نہیں خیال میں اس چھوٹے سے سرپرائز نے سرپرائز کیا ہوگا۔ زباریہ رمیسا کے گلے لگتے ہوئے بولی، نگاہیں ابان عریض کے وجیح چہرے کا طواف کر رہی تھی جہاں ہلکے سے تبسم نے جھلک دکھلائی تھی۔ تمہاری ادھوری مسکراہٹ اتنی جان لیوا ہے تو جب تم اس کے ساتھ کھل کر ہنستے ہوگے تو کیسے لگتے ہوگے؟ اس نے اپنی آنکھیں بمشکل بھیگنے سے روکی۔ کھو کر تمہیں میری جاں، اب مسکرانا بس جینے کا ہے ایک بہانہ۔ ویسے اچھا کیا جو پاکستان آ گئی تم، مجھے بہت اچھا لگا، ہم تمہیں بہت مس کرتے تھے۔ زوبی، رمیسا کے کہنے پہ وہ ہنسی تھی، بڑی مشکل سے، بڑی دقت سے، بڑے کرب سے۔ ہاں میں بھی مس کر رہی تھی تم سب کو، اس لیے تو آ گئی۔ اس کی بھٹکتی پیاسی نگاہ ایک بار پھر ابان عریض کے چہرے پر گئی تھی۔ رمیسا اور زباریہ ڈبل صوفے پر بیٹھی تھی جبکہ ابان ان کے سامنے سنگل صوفے پر براجمان تھا۔ بلو پینٹ کوٹ اور سفید شرٹ میں ملبوس وہ کیسے چھایا ہوا سا لگ رہا تھا۔ تم لوگ بیٹھو، میں فریش ہو کر آتا ہوں، ابان کہتا ہوا اٹھ کر لاؤنج سے نکل گیا اور زباریہ کی نظروں نے تب تک اس کا پیچھا کیا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا تھا۔ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا ابان، اور زباریہ کے سامنے تو بالکل بھی نہیں، کیا سوچتی ہوگی وہ؟ اور رمل کی کتنی انسلٹ ہوئی ہے تمہاری اس حرکت سے۔ رمیسا کے لہجے میں تعصب تھا۔ جب دن میں رمیسا کے ہی کہنے پر رمل نے سب کو چائے سرو کی اور کپ ابان کی طرف بھرایا، جس پر اس نے سرد نگاہوں سے رمل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، رکھ دو، میں خود لے لوں گا۔ بے عزتی کے احساس سے رمل کا خوبصورت چہرہ لمحوں میں دہک اٹھا تھا۔ زباریہ نے یہ بات نوٹ کی ہو یا نہیں مگر رمیسا نے دکھ سے ابان کی طرف دیکھا جس کی اس نے قطعی پرواہ نہیں کی۔ مجھ میں تم جیسا ظرف نہیں ہے رومی، اور اس کی سائڈ کم ہی لیا کرو، پہلے پھپھو کم تھی جو اب تم شروع ہو گئی ہو، وہ بھرم ہوا۔ میری بات اور ہے، میں سب بھلا چکی ہوں۔ وہ آہستگی سے گویا ہوئی۔ اچھا اگر ایسا ہے تو تم نے شہریار کا پرپوزل کیوں ریجیکٹ کیا؟ وہ تو ایک الگ بات ہے، وہ نگاہیں چراتے ہوئے بولی۔ الگ نہیں، ایک ہی بات ہے، حقیقت تو یہ ہے کہ تم صرف دکھاوا کرتی ہو۔ وہ تلخ ہوا۔ رمیسا ابان سے محض 1.5 برس بڑی تھی مگر ابان نے کبھی آپ جناب جیسا تکلف نہیں کیا تھا۔ اگر میں شادی نہیں کرتی تو تم یوں ہی اپنی زندگی ضائع کر دو گے، خود پہ خوشیاں حرام کر لو گے۔ ہاں رمل حسین کے ساتھ میں اپنی خوشیاں شیئر نہیں کر سکتا۔ اس کے ساتھ نہیں کرو گے تو گویا کسی اور کے ساتھ کرنے کا ارادہ ہے۔ رمیسا دو بدو بولی۔ شاید، اس نے کندھے اچکائے، وہ بھی اسی صورت میں اگر تم شادی کرو گی تو پھر میں اپنے بارے میں سوچوں گا، اپنے لیے کوئی لڑکی دیکھوں گا۔ ابان نے تو کو خاصا لمبا کھینچا۔ باہر کھڑی رمل جو ابان کے منہ سے اپنا نام سن کے تھم سی گئی تھی، اس کے چہرے پر تاریک سا سایہ لہرایا۔ وہ ایک کے بجائے 2 کرتا یا 4 اس کی بلا سے، تو پھر اس کو فرق کیوں پڑ رہا تھا؟ نہیں، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ اسے نفرت کرتی ہے، شدید نفرت۔ وہ وہاں سے ہٹ گئی بالکل خاموشی سے، چپ چاپ دبے پاؤں۔ میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ میں اپنے نصیب میں لکھا سمجھ کر قبول کر چکی ہوں، مگر اس سب میں رمل کا تو کوئی قصور نہیں نکلتا۔ اس کا سب سے بڑا قصور یہ ہے کہ وہ عالیہ بیگم کی بیٹی ہے۔ رومی، ابان دان پہ دام جما کر بولا، وہ بہت معصوم ہے ابان۔ رمیسا نے اس کا معمولی سا دفاع کرنا چاہا۔ ہوگی، میں نے کبھی غور نہیں کیا، اس کی اسی بے نیازی پہ ہی تو زباریہ بختیار مر مٹی تھی۔ سوسائٹی کی کتنی ہی لڑکیاں
दिल हथेली पर रखे फिरती थी और वो किसी की तरफ देखना भी अपनी मर्दानगी की तौहीन समझता था। रुमैसा उसे देख कर रह गई। मुझे आपसे बात करनी है। वो बगैर दस्तक दिए स्टडी रूम में दाखिल हुई होती उसके सर पर खड़ी होकर बोली। अब्बा ने इंतहाई गुस्से से उसकी तरफ देखा, जैसे कह रहा हो तुम्हें तमीज़ तो बिल्कुल नहीं है। किसी के रूम में आने के कुछ आदाब भी हुआ करते हैं मोहतरमा रमल हुसैन, या ये भी मैं तुम्हें सिखाऊं। उसके लहजे में महसूस की जाने वाली नागवारी थी। वो जिस केस पर काम कर रहा था वो नहायत तवज्जो के काबिल था। कहते साथ ही वो दोबारा फाइल पर झुक गया। रमल को बहुत बेइज्जती महसूस हुई। रमल ने फाइल पर हाथ मारा। अबान ने उसकी हरकत को नाखून ख्वार निगाहों से देखा। रमल की जगह अगर उस वक्त कोई और होता तो अब तक अबान अरीज उसका मुंह तोड़ चुका होता इस बदतमीजी पर। मैं रुमैसा आपी से भी पूछ सकती हूँ, मगर चूंकि मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने में आपका हाथ है तो सवाल जवाब भी मैं आपसे ही करूँगी। वो इसके बेहद करीब खड़ी थी, मगर शायद अनजान थी। जाने उसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई जो यूँ उसके सामने तनकर खड़ी थी। रुमैसा आपी। अबान लफ्ज़ आपी को ज़रा लंबा खींचता ज़ोर से हंस पड़ा। रमल एक लम्हे को मबहूत हुई। भला कोई मर्द हंसते हुए इस कदर हसीन भी लग सकता है? सिर्फ एक लम्हे की बात थी बस। रमल ने निगाहों का जाविया बदल लिया। रिश्तेदारियाँ कम बनाओ, वो मेरी बहन है, तुम्हारी कुछ नहीं लगती। आखिर में उसने सख्त लहजे में तनबीह की। मुझे भी कोई शौक़ नहीं है। कल शाम की उसकी बातों का असर था। ये जलन का शदीद एहसास उसके मुँह से फिसल गया। तो फिर यहाँ क्या लेने आई हो? हाँ, मुझे कब से उसे बर्दाश्त कर रहा था। उसके इस अंदाज पे खड़े होकर जुनूनी अंदाज में अपने फलादी बाजुओं में जकड़ लिया। आप जानते हैं क्या लेने आई हूँ? रमल अपने आप को चुराती उसकी इंतहाई सख्त गिरफ्त में सिक उठी। अबान ने उसे छोड़ने के बजाय मजीद करीब कर लिया। वो नाजुक सी प्लास्टिक की गुड़िया की तरह उसके बाजुओं में जैसे चुरमुरा के रह गई। मत करो रमल हुसैन, अपनी ही निगाहों में रुसवा हो जाओगी। वो बेबस होने लगा था। ये नरम लहजा अबान अरीज का नहीं बल्कि अली ख़याम का था। अबान अरीज तो सिर्फ भस्म करना जलाना जानता था। पहले कौन सा मेरी पेशानी बेदाग रही है? अबान अरीज की गुर्बत ने उसके दिल में एक हराम बर्पा कर दिया। उसके नरम लहजे पे रमल का दिल पिघल कर उसकी कांच आंखों से बहने लगा। रुसवा होना कैसा होता है तुम क्या जानो रमल हुसैन? वो रमल को खुद से अलग करते हुए बोला। अबान की आंखों की सुर्खी भरने लगी। हाँ, मैं नहीं जानूंगी जिसे बिना किसी कसूर के सज़ा दे दी गई हो, और सज़ा भी ऐसी जो उम्र भर के लिए मेरे गले का तोक बन गई। वो अपनी सांसें बहाल करती भराई हुई आवाज़ में बोली। ये तोक तुमने खुद अपने गले में डाला है, तुम्हें किसी ने मजबूर नहीं किया था। माइंड इट। अबान ने जैसे उसे यकीन दहानी करवाई। यहाँ से चली जाओ, नहीं चाहता मैं ऐसा कुछ कह दूँ जो तुम्हें यहाँ खड़े खड़े जिल्लत की पस्तियों में धकेल दे। अबान ने अपनी दाएं हाथ की मुट्ठी को भींच कर खुद पे जब्त किया। बहती आंखों से वह यकटुक अबान अरीज को देख रही थी, जिसके होंठ सख्ती से एक दूसरे में पेवस्त थे। जब वो अपनी जगह से टस से मस न हुई तो अबान उसे एक तरफ धकेलता कमरे से बाहर निकल गया। वो यूं ही कारपेट पर डह गई। मजीद कैसी जिल्लत रह गई है अबान अरीज जो मुझे अभी सहनी है? वो सिसक उठी थी। आज सालिया की मौत हुए 10 दिन बीत गए थे। पहले रमल और अब सालिया की खुदकुशी ने उन्हें तोड़ कर रख दिया। वो जो वसी सोशल सर्कल रखती थी, इस वक्त तनहा अपने अकेले कमरे में बंद थी। आहत की नफरत ने उन्हें पागल सा कर दिया था। उनके हाथ में मौजूद पर्चे ने फड़फड़ा कर किसी पर किए गए जुल्म का नोहा किया था। उनकी खाली वीरान नजरें एक बार फिर इस तहरीर पर धोने लगी। मैं थक गई हूँ मामा, अब हिम्मत नहीं रही इस बोझ के साथ, इस गुनाह के साथ जीने की जो नादानिस्तगी में आपके साथ मिलकर मुझसे हो गया। रुमैसा ख़याम की बददुआओं ने मुझे एक रात भी सुकून से सोने नहीं दिया। 5 सालों में मैं पल पर मरी हूँ। ज़मीर के कोड़ों ने रात के अंधेरे में मेरे वजूद को नीलो नील कर दिया। मुझे माफ़ी नहीं मिली, मुझे माफ़ी मिल ही नहीं सकती, क्योंकि मैं खुद अपने आप को माफ़ करना नहीं चाहती। इसलिए मैंने अपने लिए सज़ा खुद तजवीज़ की है, हराम मौत को गले लगा लिया है। आलिया बेगम में मजीद पढ़ने का याराना नहीं रहा। उन्होंने इस खत को यूँ फेंका जैसे वो कोई सांप बिच्छू हो। आलिया बेगम ने कांपते हाथों से अपने सर के बालों को नोच डाला। मुकाफाती अमल तो कब का शुरू हो चुका था। जुबारिया बीबी, अबान साहब आ गए हैं। मुलाजमा की इतला पर जुबारिया की धड़कनें भरी थी। नुसरत बेगम ने आज मिस्टर और मिसिस अबान अरीज को लंच पर इनवाइट किया था। वो बाहर आई तो पहली निगाह अबान के पहलू में बैठी रमल के खूबसूरत और दिलकश सरापे पर पड़ी। वो नुसरत बेगम की किसी बात का जवाब देती धीमे से मुस्कुरा रही थी। बिलाशुबा वो बेहद हसीन लड़की थी। वो उसे ये मानने में ज़रा कबाहत नहीं थी कि अबान अरीज की चॉइस हमेशा से लाजवाब रही है। रुमैसा ने बताया था रमल और अबान की लव मैरिज थी। उसके दिल में हुक सी उठी, आंखें भीग गईं। वो 6 माह उसका सब कुछ ले गए थे। जुबारिया और अबान ने एक साथ कॉलेज पढ़ा था। अबान मज़ीद तलीम के लिए मुल्क से बाहर चला गया तो जुबारिया ने भी उसके साथ जाने का कसद कर लिया। अभी वो कुछ अरसा ही वहाँ रहा था जब उसको सब कुछ छोड़कर वापस आना पड़ा। जुबारिया भी आ जाती अगर उसके भाई ने उसे ये बेवकूफ़ी करने दी होती जो सालों से वहाँ मुकीम था। फिर सब कुछ अच्छा था। वो और अबान अरीज इकट्ठे थे, बस दरमियान में आने वाले 6 माह उसका सब कुछ ले गए। शुजा का बेटा पैदा हुआ तो शुजा ने नुसरत बेगम को अपने पास बुलाया। नुसरत बेगम की तबीयत ऐसी नहीं थी कि वो सफ़र कर पाती। डॉक्टर ने उन्हें सख्ती से सफ़र करने से मना किया था, इसलिए मजबूरन जुबारिया को जाना पड़ा। और अब जब वो वापस आई तो उसको कैसी दिलसोज दिलखराश खबर सुनने को मिली। अबान अरीज किसी और का हो गया था। अबान अरीज किसी और की जुल्फ का असीर था।
کاش وہ نہ جاتی، کاش اس نے شجاع کو منع کر دیا ہوتا، کاش اس نے ماما کی بات نہ مانی ہوتی۔ اس کی زندگی میں کتنے ڈھیر سارے کاش رہ گئے تھے۔ ابان عریض اس کا نہیں رہا تھا جس کو وہ دل کی گہرائیوں سے پوچھتی آئی تھی۔ تو یہ طے ہوا ابان عریض، مجھے تم بھی جینا ہے، اس نے کرب سے سوچا تھا اور آنسوں کو اپنے اندر اتارا۔ محبت روگ ہے جانا، اس کو مشکل ہے پانا، مشکل ہے نبھانا، محبت روگ ہے جانا۔ کبھی کس نے کہا خوش ہوں میں، محبت ہو جانے کے بعد اس کا کھو دینا اور عمر بھر کا رونا۔ محبت روگ ہے جانا، وہ ہنستے ہنستے آنکھوں کا بھر آنا، محبت روگ ہے جانا۔ وہ تیری یاد کا دل میں بسیرا کرنا اور میرا تڑپ تڑپ کر رونا، محبت روگ ہے جانا۔ رت جگہوں کی غماز آنکھوں میں اب ہے صرف افسانہ، محبت روگ ہے جانا، محبت روگ ہے جانا۔ کھانے کے بعد قہوے کا دور چلا تھا۔ قہوہ پیتے ہی ابان اپنی انکلائی پر بندی رسٹ واچ کو دیکھتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا، ساتھ رمل بھی۔ تمہاری بیوی بہت پیاری اور نازک سی ہے ابان، اللہ تم دونوں کی جوڑی سلامت رکھے اور جہاں بڑھ کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے، نصرت بیگم نے رمل کو ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ ابان کی نظریں رمل کے چہرے پر سجے رنگوں پر ٹھہر سی گئیں۔ وہ سمجھ نہیں پایا یہ رنگ ضبط کے تھے یا تکلیف کے۔ نصرت بیگم نے اپنی کلائی سے ایک سونے کا کنگن اتار کر رمل کو پہنانا چاہا، جس پر اس نے گھبرا کر مدد طلب نظروں سے ابان کی طرف دیکھا جو پہلے سے ہی اسے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس کی مشکل آسان کرتے ہوئے بولا، آنٹی اس کی کیا ضرورت ہے، آپ رہنے دیں۔ ابان تم کچھ نہیں بولو گے، یہ میرا اور رمل کا معاملہ ہے۔ انہوں نے ابان کو گھرکا جس پر وہ خاموش ہو گیا۔ زباریہ بس خاموش تماشائی بنی ہوئی تھی مگر اندر طوفان برپا تھا۔ اس کا ضبط بکھر رہا تھا۔ زباریہ کا دل چاہا وہ خود کہیں غائب ہو جائے یا رمل کو ابان عریض کے پہلو سے غائب کر دے۔ گھر واپسی پر وہ پہلے سے بھی زیادہ خاموش تھی۔ ابان نے ایک نظر اسے دیکھنے کے بعد نگاہ ونڈو اسکرین پر جما دی۔ شہریار نے بے بسی سے روتی ہوئی رمیسا کو دیکھا۔ کاش وہ اس پہ اختیار رکھتا، حق رکھتا تو اس کے یہ آنسو اپنی پلکوں سے چن لیتا، اس کے سسکیاں لیتے وجود کو اپنی مضبوط باہوں کا سہارا دیتا، اسے سمیٹ لیتا، مگر وہ ظالم لڑکی اسے کوئی حق دینے کو تیار ہی نہیں تھی۔ رمیسا مت روئیں ایسے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا تھا ایسے مت رو، تمہارے رونے سے میرے دل کو تکلیف ہو رہی ہے، میرا دل میرے اختیار سے باہر ہو رہا ہے۔ مگر وائرے کی وقت کی ستم ظریفی، وہ بالکل ٹھیک ہے، گولی بس کندھے کو چھو کر گزری ہے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ اسے کیسے دلاسا دے۔ شہریار بھائی واقعی کوئی خطرے کی والی بات نہیں ہے نا؟ اس نے اپنے لہجے کو حتی الامکان متوازن رکھنے کی کوشش کی تھی۔ وہ رمیسا کی طرح رو نہیں رہی تھی بلکہ اضطرابی انداز میں ہاتھوں کی انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ شہریار نے معصومیت اور خوبصورتی کے پیکر کو دیکھا اور بے ساختہ اسے ابان عریض پر رشک سا آیا۔ وہ تھا ہی ایسا کہ رمل حسین جیسی لڑکی ڈیزرو کرتا تھا۔ کوئی خطرے والی بات نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، شہریار نے تسلی دی۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ رمیسا اس کے جانے پہ تیزی سے کھڑی ہوتی بے تابی سے بولی، نہیں، ابان نے سختی سے منع کیا ہے کہ آپ دونوں میں سے کوئی ہاسپٹل نہیں آئے گا۔ آپ لوگ پریشان نہ ہو، وہ شام تک ڈسچارج ہو کر گھر آ جائے گا، اور ویسے بھی میں اور زباریہ اس کے پاس ہیں۔ ابان عریض زخمی ہو اور رمیسا کا دل پریشان نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ بس کرو یار رومی، اور کتنا روگی، پہلے زباریہ اور اب تم۔ دریا بہانے کا ارادہ ہے کیا تم لوگوں کا؟ وہ گھر آیا تو رمیسا اس کے گلے لگتے رو پڑی تھی۔ وہ خوف سے بولا۔ رمل ایک جانب خاموشی سے کھڑی تھی۔ ابان کے کہنے پر رمل نے بے ساختہ زباریہ کی طرف دیکھا جس کی آنکھیں بے بس برسنے کو تیار تھیں۔ رمل نے نوٹ کیا تھا وہ جب بھی ابان کی طرف دیکھتی تو ایسا لگتا تھا جیسے آخری بار دیکھ رہی ہو۔ رمل کو اس کا دیکھنا بہت عجیب لگتا تھا۔ ابان عریض کو دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں حسرت ہوتی تھی، کچھ بہت خاص کھو دینے کا گہرا ملال۔ تم ایسے کام ہی نہیں کیا کرو جو مجھے رونے پر مجبور کر دے، مجھے تکلیف دے۔ رمیسا ابھی بھی سو سو کر رہی تھی۔ ابان اسے دیکھتے ہوئے ہنس پڑا۔ ٹھیک ہے، آئندہ احتیاط کروں گا، فی الحال مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونا چاہتا ہوں، شاید میڈیسن کا اثر تھا، وہ غنودہ آواز میں بولا۔ اور سنو، پھوپھو کو کچھ مت بتانا، وہ خواہ پریشان ہو جائیں گی۔ رمیسا کے ساتھ چلتے ہوئے ابان نے کہا تو اس نے سر اس بات میں ہلا دیا، اور پیچھے وہ اکیلی رہ گئی۔ وہ کیوں اپنا اور زباریہ کا موازنہ کر رہی تھی؟ زباریہ بختیار اس کی دوست تھی اور رمل حسین انتقاماً اس کی زندگی میں شامل ہونے والی لڑکی۔ اس نے تو رمل کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا، وہ تو وہاں ہو کر بھی وہاں نہیں تھی۔ اس کے آس پاس تو بس زباریہ اور رمیسا تھی، وہ تو کہیں نہیں تھی۔ اس نے بے دردی سے گالوں پر پھسل آنے والے آنسوں کو ہاتھ کی پوچھ سے رگڑا۔ اسے ابان عریض کا نظر انداز کرنا اتنا برا کیوں لگ رہا تھا؟ اس کی آنکھ عجیب سی آواز پہ کھلی۔ وہ تیزی سے اٹھی، یہ آواز ابان کے کراہنے کی تھی۔ وہ لپک کر ابان کے قریب گئی۔ اس نے لیمپ آن کیا، وہ تکیے پر سر پٹک رہا تھا، چہرے پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں چمک رہی تھی۔ رمل نے اپنا ہاتھ اس کی پیشانی پر رکھا جو آگ کی مانند تپ رہا تھا۔ آنکھیں کھولے ابان، کیا ہوا ہے آپ کو؟ اس نے پکارنے کے ساتھ اپنے ٹھنڈے یخ ہاتھوں سے ابان کے گال تھپتھپائے، مگر اس کی حالت میں سر منہ فرق نہ آیا۔ رمل نے اس پر سے کمبل ہٹایا اور اس کے کرتے کے سارے بٹن کھول دیے۔ شاید بازو میں درد کی وجہ سے اسے بخار نے آ گھیرا تھا، جس کے باعث اس کی رنگت خطرناک حد تک سرخ ہو رہی تھی۔ ابان پلیز آنکھیں کھولے، ہوش کریں، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ وہ رو دینے والی ہو گئی۔ رمل اپنے ٹھنڈے ہاتھ کبھی اس کی پیشانی پہ رکھتی، کبھی آنکھوں پر، تو کبھی اس کے سینے پر۔ وہ پہاڑ کی مانند مضبوط نظر آنے والا شخص اس وقت کیسے نڈھال پڑ رہا تھا، دنیا ما فیہا سے غافل۔ رمیسا کا خیال آتے ہی وہ اٹھ کر جانے لگی، تبھی ابان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے جلتے ہوئے سینے پر رکھ لیا۔
بہت بہت جلن ہے، گھٹن ہے یہاں رمل، وہ آہستہ آہستہ آواز میں بڑبڑایا۔ ابان نے اس کے دوسرے ہاتھ کو بھی اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ بخار کی شدت کو اس کے سینے کی حدت سے محسوس کر سکتی تھی۔ رمل تقریباً اس پہ جھکی ہوئی تھی اور اس کی بڑبڑاہٹ کو آسانی سے سن سکتی تھی۔ آگ ہے ہر طرف اور یہ آگ مجھے جلا رہی ہے رمل۔ اس کا گمبھیر خوبصورت لہجہ رمل کا دل دھڑکا گیا۔ وہ اسے ہمیشہ رمل حسین کہتا تھا، مگر اس وقت ہوش کی دنیا سے بیگانہ نہ صرف رمل کو اپنا درد سنا رہا تھا۔ رمل کی آنکھوں سے ایک آنسو لڑکتا ہوا ابان کے گریبان میں جذب ہو گیا۔ اس کے ہاتھوں کی گرفت رمل کے ہاتھوں پر سخت ہو گئی تھی، جیسے اس کے دور جانے کا خوف ہو، اس کو کھو دینے کا احساس جاں گزی ہو۔ یوں مت کرے ابان، ایسے نہیں لٹے، اپنی آنکھیں کھولے پلیز، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ آپ تو بس رمل حسین کو بسم کرتے جلاتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، دھاڑتے ہوئے گراتے ہوئے، یوں بے بس نہیں۔ وہ رو پڑی تھی۔ وہ کیسی تھی؟ وہ اپنے سے یاد کی تکلیف اسے رلا رہی تھی۔ ابان کی پلکوں میں جنبش ہوئی اور پھر اس نے اپنی گہری سرخ ڈوروں سے سجی آنکھیں وہاں کر دی۔ وہ اس پہ جھکی رو رہی تھی۔ کتنی دیر تک ابان اس کی بند آنکھوں سے ٹوٹتے موتی دیکھتا رہا، جس کے آنسو اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ پانی اس کے گلے میں جیسے کانٹے اگائے تھے۔ رمل نے پھرتی سے گلاس پانی میں ڈالا اور وہ مشکل تمام اس کا سر اوپر کر کے گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ پانی پیتے ہی وہ دوبارہ اسی پوزیشن میں واپس لیٹ گیا۔ سائڈ ٹیبل پر میڈیسن رکھی ہے، ان میں پین کلر ہے، وہ دے دو۔ ابان کے کہنے پر رمل نے پین کلر نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھی۔ آپ کو پین زیادہ ہو رہا ہے تو میں رمیسہ آپی کو بلا لاتی ہوں، وہ ڈاکٹر کو بلائیں گی، اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار دیکھتے ہوئے بولی۔ ابان نے بے ساختہ اس کا ہاتھ تھاما اور نفی میں سر ہلایا۔ سر میں شدید درد ہے، اگر برا نہ لگے تو پلیز سر دبا دو۔ رمل کی ساری جان اس ہاتھ میں سمٹ آئی تھی۔ وہ آہستگی سے اس کے سرہانے بیٹھ گئی اور اپنا نازک مخروطی انگلیوں والا ہاتھ اس کی چوڑی پیشانی پر رکھ دیا اور نرمی سے دبانے لگی۔ جب اسے سکون نہیں آیا تو ابان نے اپنا سر اس کی گود میں رکھ دیا۔ وہ تو جیسے مر گئی تھی۔ وہ پہلی بار کسی مرد کے لمس سے آشنا ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ کپا اٹھے اور دھڑکنیں بے ہنگم ہو گئی۔ دھڑکنوں کا انداز مختلف تھا، جس سے رمل پہلے قطعی انجان تھی۔ ابان عریض اس کی دھڑکنوں کے بڑھتے شور کو سن رہا تھا۔ اس نے رمل کے لرزتے کپاتے ہاتھ تھام کر اپنے لبوں سے لگا لیے۔ بھلا پہلے کب ابان نے اس پر ایسی مہربانیاں کی تھیں؟ وہ کہاں آتی تھی؟ رمل کی آنکھوں کے گوشے نم ہو گئے۔ رمل اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کی رنگت میں گلابی پن چھلکتا تھا جو اس کے صحت مند ہونے کا پتہ دیتا تھا۔ ہر وقت ترتیب سے سیٹ بال اس وقت بکھرے ہوئے تھے۔ اس کی کالی سیاہ گھور بولتی آنکھیں بند تھیں اور چہرے پر مغرورانہ تیکھی کھڑی ناک، جو لوگوں کو اس سے بات کرنے سے پہلے ہزار بار سوچنے اور اپنی حد میں رہنے پر مجبور کر دیتی تھی۔ نابینا گنی مونچھوں تلے دبے تھے۔ بلا شبہ وہ بے حد حسین مرد تھا۔ اگر وہ ہوش میں ہوتا تو یقیناً ایسا کرنے کے بارے میں سوچتا بھی نہیں۔ بخار کی شدت کے باعث وہ مدہوش اور خود سے غافل تھا۔ کچھ دیر بعد وہ گہری پرسکون نیند سو گیا، لیکن کسی اور کی نیندیں اڑا کر۔ اچھا ہوا وہ کتا خود کیفر کردار کو پہنچا، ورنہ خود پر حملے کے بعد تو میں نے اس کے ناپاک وجود کی بوٹی بوٹی کر کے چیل کبوں کو کھلانی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو اسے ابان کا سرد پھنکارتا لہجہ سنائی دیا۔ سچل نواز کی حالت پاگل کتے جیسی ہو رہی ہے۔ اپنے خبیث بیٹے کی موت کا ذمہ دار مجھے سمجھ رہا ہے، مجھے قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ بھول رہا ہے ابان عریض ڈرنے والا نہیں بلکہ ڈرانے والوں میں سے پیدا ہوا ہے۔ ایک لمحے کو خاموش ہو کر اس نے دوسری طرف کی بات سنی، پھر ہنسا۔ رمل کو اس یک طرفہ گفتگو سے اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ خود پر ہونے والے حملے سے متعلق کسی سے ڈسکس کر رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کے ناشتے کی ٹرے میز پر رکھی جو رمیسہ نے اس کے ہاتھ کمرے میں بھیجی تھی۔ وہ اس کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ اس نے شاور لیا تھا، جس کی وجہ سے ماتھے پر بکھرے بالوں سے ابھی بھی پانی ٹپک رہا تھا۔ بہت جلد سچل نواز بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگا۔ چلو ٹھیک ہے، تم فائل گھر لے آنا، باقی ڈسکشن ہم بعد میں کریں گے۔ رمل کو دیکھ کر اس نے بات سمیٹی، موبائل آف کر کے پاکٹ میں ڈالا اور رمل کے قریب آ رکا۔ رات کی نسبت وہ خاصا فریش لگ رہا تھا۔ کچھ اور چاہیے تو بتا دوں، میں لا۔ وہ مکمل بیوی کے روپ میں ڈھلی ہوئی تھی۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ابان عریض نے اپنا دایاں بازو اس کی کمر میں حمال کر کے خود سے قریب کر لیا اور اسے کچھ بھی سمجھنے سے پہلے اس کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ وہ سب لمحوں میں ہوا تھا، رمل کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں ملا۔ نہیں بس تم چاہیے ہو، اس نے گمبھیر سرگوشی رمل کے کان میں انڈیلی۔ وہ ششتر سی اس کے لمبے چوڑے سراپے میں چھپی کھڑی تھی۔ رات کو تو وہ ہوش میں نہیں تھا، مگر اس وقت تو وہ مکمل ہوش و حواس میں تھا۔ پھر وہ ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اس کی یہ مہربانی رمل کی سمجھ سے باہر تھی۔ شاید رات کی اس کی خدمت نے ابان عریض کے دل میں اس کے لیے نرم گوشہ پیدا کر دیا تھا۔ کیا ابان کے دل کی دنیا بدل رہی تھی؟ وہ جو اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا، اس وقت اسے کسی قیمتی متاع کی طرح اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ رمل دور ہونا چاہتی تھی، مگر ابان کا حصار اس کے گرد سخت تر ہو گیا تھا۔ وہ اس کے اس قدر قریب تھا کہ رمل کی اتھل پتھل ہوتی سانسوں اور دھڑکنوں کو اپنے سینے میں مدغم ہوتا محسوس کر رہا تھا۔ رات رمل کی حیرانگی، چہرے پہ اترے رنگ اور آخر میں آنکھوں کی نمی نے نہ چاہتے ہوئے بھی ابان عریض کو ڈسٹرب کر دیا تھا۔ وہ سمجھ رہی تھی ابان نے اس کے ہاتھوں کو مدہوشی میں اپنے لبوں کا لمس بخشا تھا، مگر نہیں، دل نے بے ساختہ اسے ڈھپٹا تھا اور کہا کہ رمل حسین مظلوم ہے، وہ اس کے ساتھ بہت غلط کر چکا ہے۔ اور پھر جب تک نیند نے اسے اپنی آغوش میں نہیں لیا، ابان کو اپنے چہرے پر اس کی نظروں کی تپش محسوس ہوتی رہی۔
اس کا دل چاہا وہ رمل حسین کو اپنے حصار میں قید کر لے، مگر انا آڑے آ گئی، اور یہ انا ہی ہے جو اچھے بھلے رشتوں کی خوبصورتی کو ختم کر دیتی ہے۔ ہم انمول رشتوں کو کھو دیتے ہیں، ہمیں احساس تک نہیں ہوتا۔ دروازے پر دستک ہوئی اور طلسم ایک چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ رمل اس سے تیزی سے الگ ہوئی اور بنا اس کی طرف دیکھے واش روم میں بند ہو گئی۔ آنے والی زباریہ تھی۔ ابا نے لب بھینچ کر واش روم کے بند دروازے کو دیکھا اور زباریہ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ شہریار کے گلا کھنکارنے پر رمیسا کے ہاتھ سست پڑ گئے اور ہلکی سی لرزش ہاتھوں میں اتر آئی۔ اس نے چہرہ گھما کر پیچھے دیکھا، شہریار اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ شہریار کو دیکھ کر رشیدہ کچن سے نکل گئی۔ کچھ چاہیے تھا آپ کو؟ میں بس یہ ٹرالی ڈرائنگ روم میں بھیج رہی تھی۔ پوچھتے ساتھ اس نے وضاحت بھی کر دی، ہاں تم اپنا آپ مجھے سونپ دو، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے مجھے۔ نہیں، آج موقع ملا تو سوچا آپ سے پوچھ لوں مجھے ٹھکرانے کی وجہ کیا ہے۔ وہ کہنا کچھ اور چاہتا تھا مگر کہہ کچھ اور گیا۔ اس کی بات پہ رمیسا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ میں نے کب ٹھکرایا آپ کو؟ وہ گنگ ہوئی۔ شہریار کو اس کی یہ ایکٹنگ آگ لگا گئی۔ میرا پرپوزل ریجیکٹ کر دیا آپ نے اور پوچھ رہی ہیں کب ٹھکرایا آپ نے مجھے؟ مجھ میں کیا کمی ہے رمیسا خیام؟ کیا تم ایکسپلین کرو گی؟ وہ ایک دم آپ سے تم پر آیا۔ رمیسا کے لیے بولنا مشکل ہو گیا۔ کمی آپ میں نہیں مجھ میں ہے شہریار، میں آپ کے قابل نہیں ہوں، بلکہ میں تو کسی کے قابل نہیں ہوں، یہ بات آپ بھی جانتے ہیں۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے اسی سے اٹھی۔ شہریار کے دل کو تکلیف پہنچی۔ مجھے تمہارے ماضی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، میں یہ بھی نہیں جانتا تم کسی اور کے لائق ہو یا نہیں، مگر میں بس اتنا جانتا ہوں اگر تم میری نہیں ہوگی تو میری زندگی کے رنگ پھیکے پڑ جائیں گے۔ اور یہ یاد رکھنا رمیسا، تم نہیں تو کوئی بھی نہیں، میں کبھی شادی نہیں کروں گا کسی لڑکی سے، کیونکہ میری پہلی اور آخری محبت تو رمیسا خیام ہے۔ وہ اس کے کانوں میں سحر پھونک کر جا چکا تھا۔ رمیسا کو اپنا دل سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ کالے سیاہ بادلوں نے آسمان کو ڈھکا ہوا تھا، بس کسی بھی لمحے برسنے کو بےتاب تھے۔ ہوا کی یکپستہ جھونکے کچھ دیر بعد اب اسے ٹھٹھرنے پر مجبور کر رہے تھے، مگر وہ ڈھیٹ بنی کھڑی رہی۔ تبھی اس کے پیچھے قدموں کی چاپ ابھری اور اس کے قریب آ کر رک گئی۔ یہاں مت کھڑی ہو، ٹھنڈ لگ جائے گی۔ ابان کی آواز پر وہ چونکی ضرور تھی لیکن مری نہیں۔ بہت ڈھیٹ ہوں، اس ٹھنڈ سے نہیں مروں گی، وہ خود اذیت سے بولی۔ ابان کو وہ بہت اداس اور ملول دکھائی دی اور اس کے پہلو میں آ کھڑا ہوا اور ٹیرس کی گرل پہ اپنے ہاتھ ٹکا دیے۔ رمل نے صرف سویٹر پہن رکھا تھا اور سوٹ کے ساتھ کا باریک دوپٹہ اوڑھا ہوا تھا، جبکہ ابان جیکٹ کے علاوہ گرم شال بھی لپیٹے ہوئے تھا۔ ڈھیٹ کا پتہ نہیں، مگر یہ غضب کی سردی تمہارا بہت کچھ بگاڑ لے گی۔ اس کے نازک سراپے پر ایک گہری نظر ڈال کر بولا۔ اس کے لہجے میں مسکراہٹ کا عنصر شامل تھا۔ رمل نے چہرہ گھما کے اس کی طرف دیکھا۔ براؤن مردانہ چادر کندھوں پر ڈالے اس عام سے حلیے میں بھی وہ بہت شاندار لگ رہا تھا، ایک مکمل اور چھایا ہوا مرد۔ رمل کے دیکھنے پر جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا تو رمل نے بے ساختہ نظریں چرائیں، لیکن وہ دل کی اس بے معنی پر ششدر تھی۔ اس کا نظر انداز کرنا رمل کو برا لگتا تھا، اور اب جب کہ وہ اسے اہمیت دے رہا تھا تو ایک انجانے خوف نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ اس کی پلکیں نم ہونے لگی۔ تم رو رہی ہو؟ ابا نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے اس کا رخ اپنی جانب موڑا۔ رمل کے ہونٹ کافی دیر سردی میں کھڑے رہنے کی وجہ سے نیلے پڑ گئے تھے اور ناک سرخ ہو رہی تھی۔ ابا نے پوچھا تو وہ پھپک کر رو پڑی۔ ماما یاد آ رہی ہیں؟ احد بھائی؟ آنسوں کی جلگار کے باعث وہ بات مکمل نہیں کر پائی۔ اما نے خاموشی سے اسے تھام کر اپنے قریب کیا اور اس پر اپنی چادر اڑا دی، یوں کہ رمل مکمل اس میں چھپ گئی۔ وہ اس کے سینے سے لگی شدتوں سے رو پڑی۔ شاید وہ اسے ایسے ہی کسی سہارے کی تلاش میں تھی جہاں وہ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتی۔ وہ دل کا بوجھ ہلکا کر بھی کہا رہی تھی، اپنے ہی سے یاد کی باہوں میں۔ ابا نریز کا دل ہر بری یاد کو مٹا کر اس نازک سی لڑکی کے سنگ زندگی کی ہر خوشی کشید کرنے کو چاہ رہا تھا۔ وہ ہر چیز بھلا دینا چاہتا تھا۔ وہ یاد رکھنا چاہتا تھا تو صرف یہ کہ یہ جو پیاری سی لڑکی اس کی باہوں میں اسی کے دیے ہوئے درد پہ سسک رہی ہے وہ اس کی بیوی ہے۔ خشکن احساسات میں بہتا وہ رمل کی ٹھنڈی پیشانی پہ اپنے لب رکھ چکا تھا۔ تبھی رمل ہوش میں آئی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ ابان کے سینے پر رکھ کر اسے پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ وہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھا، لڑکھڑا کر رہ گیا۔ آئی ہیٹ یو، آئی ریئلی ہیٹ یو ابا نریز، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، زندگی کی آخری سانس تک نہیں، آپ مر رہے ہوں گے تب بھی نہیں۔ وہ روتے ہوئے منہ پر ہاتھ رکھ کے اندر کی جانب بھاگ گئی اور امان اس شدید رد عمل پر سبکی کے احساس کے ساتھ سرخ چہرہ لیے اسی جگہ کو گھور رہا تھا جہاں کچھ لمحے پہلے رمل حسین کھڑی تھی۔ اس کے تمام نرم گرم جذبات بھاپ بن کر اڑ گئے تھے، اب وہاں صرف راکھ باقی رہ گئی تھی۔ رمل کے دھکے کے باعث اس کے کندھے میں اٹھنے والی ٹیسوں کی تکلیف اس ذلت سے زیادہ نہیں تھی جس سے رمل حسین نے اسے دوچار کیا تھا۔ تیش میں آتے ہوئے اس نے دائیں ہاتھ کا پنچ دیوار پر دے مارا۔ ہاتھ لمحوں میں زخمی ہوا تھا مگر اسے پرواہ کب تھی۔ وہ اپنے مخصوص وقت پر اٹھا تھا۔ فجر کی نماز کی ادائیگی کے بعد جب وہ جاگنگ سے واپس لوٹا تو وہ ابھی بھی صوفے پہ کمبل میں دبکی پڑی تھی۔ اسے خیال آیا کہ ایک نظر دیکھ لے۔ وہ پہلے تو اتنی دیر تک نہیں سوتی تھی مگر پھر وہی اس کی مردانہ انا نے جوش مارا۔ ایک معمولی سی لڑکی ہو کر اس کی مردانہ انا کو ذک پہنچا گئی تھی، وہ کیوں کر اسے ہمدردی کرتا پھرتا۔ شاور لینے کے بعد اس نے تیاری کی اور کمرے سے نکل گیا، رمل پر ایک نگاہ غلط ڈالے بغیر۔ رمل نہیں جاگی ابھی؟ ناشتہ کرتے ہوئے رمیسا کو خیال آیا تو وہ ابان سے استفسار کرنے لگی، جس پر ابان عریض نے کندھے اچکائے اور چائے کا کپ لبوں سے لگا لیا۔ ابان، تمہارے ہاتھ پہ کیا ہوا ہے؟
रमैसा की नज़र उसके हाथ पर पड़ी तो फिक्रमंदी से पूछने लगी, शायद कोई एलर्जी हो गई है। वो लापरवाही से बोलता, वो उसे क्या बताता। रमल हुसैन का गुस्सा उसने खुद पर निकाला था। स्याह बालों की ये लगार में दाएं हाथ की पुष्ट पर जगह जगह से स्किन उतरी हुई थी और अब वहाँ रेड कलर के स्पॉट बन गए थे। अबा ने चाय का आखिरी सिप लेने के बाद नैपकिन से मुंह साफ किया, कुर्सी धकेल कर उठ खड़ा हुआ, मोबाइल उठाकर पैंट की पॉकेट में डाला, थोड़ा सा झुककर रुमैसा के सर पर बोसा दिया और बाहर पोर्च में खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। राजू बैग थामे अबान के पीछे था। रुमैसा ने सब कार्रवाई बड़ी बिल्कुल खामोश नज़रों से देखी थी। उसका दिल खाने से उठ गया तो रशीदा को टेबल समेटने का कहकर वो रमल के कमरे में आ गई। रमल को सोफे पे सोता देखकर उसकी आंखें भर आईं। उसका भाई उसकी वजह से अब नॉर्मल ज़िंदगी जीने पर मजबूर था। उसने पिछले 5 सालों से अबान को खुलकर हंसते नहीं देखा था। रुमैसा ने आगे भर के रमल के चेहरे से कंबल उठाया, जिस पर रमल ने वो मुश्किल तमाम अपनी जलती आंखें खोली। तुम्हें तो टेम्परेचर हो रहा है। उसने रमल की कलाई अपने हाथ में लेकर चेक की और फिर ज़बरदस्ती चाय के साथ एक टोस्ट खिलाने के बाद उसे हॉस्पिटल ले आई, रमल के एहतजाज को किसी खाते में लाए बगैर। डॉक्टर के मुताबिक उसे ठंड के बायस फीवर हुआ था। आधे घंटे बाद जब ट्रिप खत्म हुई तो डॉक्टर ने चंद हदायत के साथ लंबा चौड़ा पर्चा रुमैसा को थमाया। अब कैसा फील कर रही हो? रुमैसा ने उसकी पेशानी पर हाथ रखकर चेक करते हुए पूछा, जिस पर रमल ने आहिस्तगी से असबात में सर हिलाया। ननी से तो तुम्हारी जान है, ख्याल रखा करो। रुमैसा ने उसकी कमर में बाजू हमाल करते हुए कहा, जिस पर रमल झीम गई। ऐसा ही कुछ कल अबान अरीज की नज़रें कह रही थी। वो अपनी गाड़ी तक पहुंची ही थी जब रमल की निगाह सामने मेडिकल स्टोर पर खड़े आहत पर पड़ी थी। भाई, रुमैसा ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा तो साकित रह गई। उसकी रंगत पल भर में पीली पड़ी थी। रमल बेताबाना आहत की जानिब लपकी। तब तक आहत भी उसे देख चुका था। रमल दौड़ती हुई आहत के सीने से लगी थी। उसकी हालत भीड़ में गुम हुए बच्चे जैसी थी, जिसे कोई अपना मिल गया हो। तभी आहत की नज़र साकित खड़ी रुमैसा पर पड़ी तो जैसे वक्त की गर्दिश थम गई थी। इतने सालों में कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा था। वो पहले की तरह ही खिलता गुलाब थी। वो एकदम होश में आई, लड़ते कांपते हाथों से गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर वो तेज़ी से अंदर बैठी। ड्राइवर, गाड़ी जल्दी चलाओ। वो ये तक भूल गई थी कि रमल उसके साथ थी। ड्राइवर अपनी छोटी बीबी की ये हालत देखकर हैरान हो गया, जिसे उसने कोई औफरियत देख ली हो। तुम्हें समझ नहीं आ रही मैं क्या कह रही हूँ? रुमैसा चिल्ला उठी। ड्राइवर, जो रमल को लेकर तज़ब्ज़ब का शिकार था, तेज़ी से गाड़ी स्टार्ट की और जन से आगे बढ़ा दी। मुझे तलाक चाहिए आपसे। अबान की आवाज़ सुनकर उसने बगैर किसी तमहीद के छूटते ही मुतालबा किया। दूसरी तरफ अबान अरीज को लगा शायद उसे सुनने में कुछ गलती हुई है। वो चंद घंटे पहले तक तो सब कुछ ठीक ठाक छोड़ कर आया था। कौन? अबान के अनजान पन पर रमल के सर पर लगी तलवों पर बुझी थी। अबान अरीज, मैं रमल हुसैन अपने मुकम्मल होशो हवास में आपसे तलाक मांग रही हूँ। वो दान पीस कर बोली। अबान अरीज का कहका बुलंद हुआ। मैंने कोई जोक नहीं सुनाया जो आप इस तरह कह के लगा रही हैं। वो सीख पा होगी। जोक है मोहतरमा रमल हुसैन। जब तुम कहोगी निकाह कर लो तो निकाह कर लूँगा, और जब तलाक मांगोगी तो तलाक मिल जाएगी। ये जोक नहीं तो और क्या है? गलती हो गई थी मुझसे, मगर अब नहीं। मैं एक लम्हे के लिए भी आप जैसे सफाक शख्स का नाम अपने नाम के साथ बर्दाश्त नहीं करूँगी। रमल का बस नहीं चल रहा था अबान अरीज को शूट कर देती। जिस बलबोते पर तुम इतना अड़ रही हो ना मैं जानता हूँ। इसके बावजूद एक बात अपने छोटे से दिमाग में बिठा लो, अबान अरीज से आज़ादी तुम्हें अब सिर्फ मौत की सूरत में मिल सकती है। दुनिया की कोई भी अदालत तुम्हें मुझसे रिहाई नहीं दिला सकेगी। तुम मेरे नाम से जुड़ने की अजियत पल पल सहोगी। वो सफाकियत से बोला। उसके लहजे में दरिंदों जैसी गर्राहट थी। रमल की रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ गई। तभी पीछे से किसी ने उसके हाथ से मोबाइल ले लिया। सारा ने उसके हाथ से मोबाइल लिया तो ऑफ स्क्रीन उसका मुंह चरा रही थी। एक गलती आहत ने की, तुम्हें यहाँ ले आए। इससे बड़ी हमाकत तुम कर रही हो रमल। तलाक बच्चों का खेल नहीं होता। ऐसे फैसले जज्बात से नहीं अकल से किए जाते हैं। रमल के बचकानापन पे सारा सर थाम कर रह गई। खूब रोने के बाद जब उसका दिल हल्का हो गया तो वो साकत खड़े आहत से अलग हुई। कुछ याद आने पे उसने तेज़ी से पीछे मुड़कर देखा। वहाँ रुमैसा की गाड़ी की जगह धूल देखने को मिली। अबान अरीज के घर जाने की बजाय वो आहत के साथ यहाँ आ गई। बहन की मौत का दुख, माँ का जहनी तवाज़ुन खो देना, वो कैसे बिखर कर रह गई थी। लम्हों में फैसला हुआ था। बिना सोचे समझे उसने अबान को तलाक का मुतालबा करने के लिए कॉल की। भाभी, वो मेरी बहन का कातिल मेरी माँ की इस हालत का जिम्मेदार है। उसने मेरी माँ को पागलपन की हद तक पहुँचा दिया है। उसकी आंखें चलक पड़ी। सारा को उस पर तरस आ गया। उसने रमल को खुद से लगा लिया। रमल, तुम वापस चली जाओ, सारा ने उसकी पुष्ट से हिलाते हुए कहा, जिस पर रमल ने उससे अलग होते हुए शिद्दत से नफ़ी में सर हिलाया। हकीकतों से आगाही इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। काश मैं तुम्हें इस तकलीफ से बचा पाती। सारा के लहजे में अनजाना सा दुख हलकोरे लेने लगा। रमल ने अश्क बहाती आंखों से सारा की तरफ देखा जो नजरें चुरा रही थी। मत करो रमल हुसैन, अपनी निगाहों में रुसवा हो जाओगी। उसके कान के करीब अबान की सरगोजी गूंजी। भाभी, ऐसा क्या है? रमल का दिल अनजाने खौफ के एहसास से धड़का। अपने भाई से पूछना, सारा कहते ही वहाँ से उठ गई। रमल की कॉल के बाद वो अभी तक सेल हाथ में लिए बैठा था। उसका दिमाग गुस्से की शिद्दत से उबल रहा था।
कनपट्टी की रगें फड़फड़ा रही थी और माथे की पर शिकनों का जाल सा बना हुआ था। अगर अमल उसके सामने होती तो वो उसका नाजुक वजूद तोड़ फोड़ के रख देता। वो अबान अरीज को क्या समझ रही थी? काट का उल्लू जिसे जब चाहा इस्तेमाल कर लिया। होना आलिया बेगम की बेटी, भला तुम उनसे कैसे मुख्तलिफ हो सकती हो, जो दूसरों को सवाए तकलीफ के कुछ देना नहीं जानती। मगर मैं ऐसा नहीं हूँ जो अपने साथ बुरा करने वालों को आसानी से माफ़ कर दूँ। उसका दिमाग सनसना उठा। उसने सेल फोन पर पूरी कुव्वत से सामने ग्लास पर वॉल पर दे मारा और टेबल पर तरतीब से रखी तमाम चीज़ों को हाथ मारकर कारपेट की जीनत बना दिया। लम्हों में वेल डेकोरेटेड रूम कबार खाने का नक्शा पेश करने लगा। उसी वक्त जुबारिया ने वहाँ कदम धरे थे। कमरे की हालत देखकर वो दहल सी गई और तेज़ी से अबान की तरफ बढ़ी, जो गहरी सांस ले रहा था। अबान, इज़ एवरीथिंग ओके? उसने मलाइमत से अबान के कंधे पर हाथ रखकर पूछा, जिस पर अबान ने खूना शाम निगाहों से उसकी जानिब देखा। उफ! उसकी आंखें देखकर जुबारिया को झुझुरी सी आ गई। प्लीज़ जुबारिया, मैं इस वक्त अकेले रहना चाहता हूँ। उसने जुबारिया का हाथ अपने कंधे से हटाया और इंतहाई रूखेपन से बोला। उसके अंदाज पर जुबारिया की आंखों में आंसू आ गए। ये अंदाज तो सिर्फ मोहब्बत में चोट खाए हुए शख्स का हो सकता था, और जुबारिया तो कतन अनजान नहीं थी इस अंदाज से। वो उल्टे 2 कदम पीछे हुई और फिर मुड़कर वहाँ से तेज़ी से निकल गई कि अबान अरीज को जुबारिया बख्तियार की ज़रूरत कभी नहीं रही थी। आहद ने रमल की अदालत में खुद को कटहरे में खड़ा पाया और शदीद तकलीफ महसूस करते हुए आंखों को मींचा। क्या बताऊँ मैं तुम्हें रमल, अपनी माँ का हसद और लालच या रुमैसा पर किए गए जुल्म की दास्तान, जो दूसरों के साथ साथ उनकी अपनी औलाद को भी खा गया। मैं और रुमैसा क्लास फेलो थे, एक दूसरे को पसंद करते थे। ये मुझसे पसंदीदगी मोहब्बत में कब बदली पता भी नहीं चला। मैंने मामा से अपने रुमैसा के बारे में बात की तो मामा ने इंतहाई शदीद रद्दमल देते हुए कहा, मैंने तुम्हारी शादी वकार हमदानी की बेटी सारा से करने का सोचा है, और इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने वकार से बात भी कर ली है। वो हमारे पार्टनर हैं, और अगर हमारी पार्टनरशिप रिश्तेदारी में बदल जाती है तो हमें बिज़नेस में बहुत फ़ायदा होगा। वो सिर्फ अपना फ़ायदा सोच रही थी, बेटे की खुशी उनके लिए कोई मायने नहीं रखती थी। मैंने एहतजाजन घर छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद उनकी कॉल आई कि घर वापस आ जाओ, वो मेरी बात मानने को तैयार हैं। उन्होंने रुमैसा से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। रुमैसा को मैंने जब बताया कि मामा उससे मिलना चाहती हैं तो वो घबरा गई। अबान अब्रॉड है, बाबा से मैं ऐसी बात नहीं कर सकती। अबान अब्रॉड है, बाबा से मैं ऐसी बात नहीं कर सकती। रह गई पुप्पो, तो उनको भी मैंने अभी तक कुछ नहीं बताया हमारे बारे में। डोंट वरी यार, मम्मा तुमसे मिलने के बाद मेरा प्रपोजल तुम्हारे घर ले जाएंगी। तुम्हें किसी को बताने की क्या ज़रूरत है, सबको ऐसे ही पता चल जाएगा। आहद ने उसे तसल्ली दी, जिस पर उसे थोड़ी सी ढारस मिली। वो बेहद नर्वस हो रही थी। आहद ने टेबल पर रखे उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। उसी वक्त आलिया बेगम उनकी तरफ आती नजर आई। दिल तो जैसे हाथों पैरों में धड़कने लगा था। रुमैसा ने खुद को कंपोज किया। आलिया बेगम ने उसका सारा इंटरव्यू ले डाला और बेहद मुतासिर नजर आने लगी। आलिया बेगम के मस्बत जवाब पर आहद ने ब्लश करती रुमैसा को देखा। उसी वक्त अहद के सेल पर सालिया की कॉल आई, जिस पर आहद बेहद परेशान नजर आने लगा। मामा, सालिया की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है। जिन लोगों की गाड़ी के साथ हुआ है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, मुझे जाना होगा। वो कहते हुए रुमैसा की तरफ मुतवज्जा हुआ। आई एम सॉरी रूमी, आहद ने माजरत की। इट्स ओके आहद, आप जाएं, मैं चली जाऊंगी। और इस वक्त में कोई भी आलिया बेगम के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट नहीं देख सका। मेरे जाने के बाद हमारी सो कॉल्ड माँ ने अपना तरतीब दिया हुआ प्लान आगे बढ़ाया। रोमी को घर छोड़ने की ऑफ़र की और वो सादा दिल लड़की आहद सिसका था। गाड़ी एक झटके से रुकी। रुमैसा उस जगह से अनजान थी। वहाँ पहले से मौजूद गाड़ी से 2 आदमी निकले, जो शक्ल से ही देवहकलल लगते थे। रुमैसा की रीढ़ की हड्डी सनसना उठी थी और रंगत खतरनाक हद तक पीली पड़ गई। आलिया बेगम ने उसे बेदर्दी से गाड़ी से खींच के निकाला और दरिंदों के हवाले कर दिया। रुमैसा ने आलिया बेगम के सामने हाथ जोड़े, मिन्नतें की, वास्ते दिए, मगर उस वक्त आलिया बेगम पर जुनून सवार था। और पता है रमल, हमारी मामा को मेरी रूमी पर ज़रा तरस नहीं आया। सालहा कहती थी मामा ने सिर्फ रूमी को डराने के लिए ऐसा किया था। उन्हें भी नहीं पता था कि वो जानवर उसे तकलीफ़ इस कदर शदीद थी कि वो आगे बोल नहीं पाया। और ये तब की बात थी जब रमल मैट्रिक की स्टूडेंट थी। उसे बस ये याद था कि आहद भाई ने किसी लड़की की वजह से मामा से नाराज़ होकर घर छोड़ा है। फिर जब अमान मान गई उस लड़की के घर आहद का प्रपोजल ले जाने के लिए, तो पता चला वो लोग कहीं और शिफ्ट हो गए हैं। इसके बाद आहद की शादी सारा से हो गई। उसे बस इतना पता था। आहद कारपेट पर बैठा था। रमल उसके सामने घुटनों के बल ऐसे बैठी थी जैसे कोई गरीब मुसाफिर अपना सब कुछ लुटाकर खाली हाथ रह जाता है। उसकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लगी हुई थी। मैंने रूमी को बहुत ढूंढने की कोशिश की, मगर मुझे वो नहीं मिली। मुझे उस पर बीतने वाले जुल्म की खबर तक नहीं थी। मैं तो यही समझता रहा कि आज तक रूमी ने मेरे साथ बेवफाई की थी। सालहा ने खुशखुशी से एक रात पहले मुझे बताया था कि उस दिन उसने मामा के कहने पर मुझे इस वक्त कॉल की थी, जब रूमी मेरे साथ थी। और सालहा की गाड़ी का एक्सीडेंट जिन लोगों की गाड़ी के साथ हुआ वो फेक थे, यानी मामा के हायर किए हुए। सालहा ने अपने गुनाह का एतराफ़ करते हुए मुझ पर आगाही के ऐसे दरवा किए कि मुझे अपना एक कीड़े से भी ज़्यादा हकीर और बदतर लग रहा है, बहुत छोटा। मैंने कहा था ना, मोहब्बत रोग है जाना। आहद के कान के करीब मोहब्बत ने मुस्कुराती सरगोशी की थी।
आहत के आंसू जाने उसके किस किस गम पर बह रहे थे। कमरे में अंधेरा फैल रहा था, बिल्कुल ऐसे जैसे रमल को अपनी ज़िंदगी में फैलता महसूस हुआ। आहत हुसैन के सामने से उसके 5 साल पुराने जख्मों से किसी ने खंड नोच डाले थे। उसने आज वो ये ज़ियत महसूस की थी जब आलिया बेगम अपनी खुद साफना नफरत में अंधी उसे इन दरिंदों के हवाले कर आई थी। उसने कैसे खुदा रसूल का वास्ता दिया था, मगर इन दरिंदों ने उस पर रहम नहीं खाया, उसके नाजुक वजूद को भंभोर डाला था। उसे जब होश आया तो उसका सब कुछ लूट चुका था, उसकी सबसे कीमती मता जो हर लड़की सेंध सेंध कर रखती है। रफाकत ख़याम से हार ना पाए, उनको दूसरा हार्ट अटैक हुआ और तब रुमैसा अपनी तकलीफ बुलाए आईसीयू के कॉरिडोर के ठंडे फर्श पर गुलबानों की बाहों में तड़पती अपने बाप की ज़िंदगी की भीख मांग रही थी। रफाकत साहब 7 रोज़ ज़िंदगी और मौत की कशमकश में रहे और बिलाखिर ज़िंदगी को शिकस्त दे दी। अबान अरीज़ जो उसी दिन पाकिस्तान पहुंचा था, मजबूत असाब का मालिक होने के बावजूद बाप की नागहानी मौत और बहन के साथ होने वाले जुल्म ने उसे तोड़ डाला। और जब रुमैसा ने अपने गुम हवासों के साथ अबान अरीज़ के सीने से लगी खुद पर बीतने वाली एक एक कर्ब अमेज़ बात उसे बताई जो वो आम हालात में भाई से कहते हुए शर्म से मर जाती। बाप की मौत का जिम्मेदार खुद को समझते हुए उसने कई बार खुद को ख़त्म करने की कोशिश की थी और तब अबान अरीज़ ने खुद से अहद किया था कि वो आलिया बेगम के आशियाने का तिनका तिनका पर घेर देगा जैसे उसका घर बिखर गया था। रुमैसा को ज़िंदगी की तरफ लाने में गुलबानो और अबान अरीज़ की बेतहाशा तवज्जो का हाथ था। अपना इंतकाम लेने के लिए ये उसके पास प्लस पॉइंट था कि किसी ने उसे देखा हुआ नहीं था, जिसके बायस वो सालिहा के करीब हुआ और बआसानी उनके घर का फर्द बन गया। रमल उसके प्लान में शामिल नहीं थी, मगर जब अबान अरीज़ को आलिया बेगम की दुखती रग का अंदाज़ा हुआ तो उसने रमल को अपना मोहरा बनाया। सालिहा से निकाह के 2 दिन पहले जाली निकाहनामा तैयार किया और रमल के कुछ फ़ोटोग्राफ्स लेकर कंप्यूटर के इस जदीद दौर में उनको एडिट करवाना उसके लिए कौन सा मुश्किल था। रुमैसा को अगर इसके इरादों की भनक भी लग जाती तो वो उसे पहले कदम पर रोक देती, क्योंकि उसने अपना मामला अपने रब पर छोड़ दिया था। उसके रब ने खूब इंसाफ किया था। आलिया बेगम अपने वक्त की फिरौन अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुकी थी, लोगों के लिए इबरत बनकर रह गई। आहत हुसैन बेगुनाह होते हुए भी अपनी माँ की वजह से शर्मिंदगी भरी ज़िंदगी जीने पर मजबूर था। इसने फैसले का इख्तियार सारा को दिया था और अगर वो चाहे तो अलहदी इख्तियार कर सकती है, मगर सारा ने इसके हक़ में फ़ैसला दे दिया क्योंकि वो आलिया बेगम के गुनाहों की सज़ा आहत जैसे प्यारे शख्स को नहीं दे सकती थी। रमल के सामने कामनी से रुमैसा का सरापा लहराया। कैसा नरम लहजा था उनका, किस कदर मेहरबान ख्याल रखने वाली, और उसने तो कभी रमल को कुछ महसूस भी नहीं होने दिया, बल्कि अबान के सामने हमेशा रमल की साइड लेती थी। वो इतनी अच्छी क्यों थी? रमल हुसैन क्यों इतनी अच्छी नहीं बन सकी? उसने खुद गर्जी का मुजाहरा क्यों किया? और अबान अरीज़ उसका ख्याल आते ही उसके दिल की रगें टूटने लगी। उसका दिल किसी ने मुट्ठी में लेकर मसर डाला। सांस लेने में दुश्वारी पेश आने लगी उसे। वो तेज़ी से अपनी जगह से उठी। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था और घुटन हद से ज़्यादा भर गई। उसे जोर का चक्कर आया। उसने खुद को गिरने से बचाने के लिए कुर्सी का सहारा लेने की कोशिश भी की, मगर बेसुध था। वो लहरा के लॉन के घास पर आ गिर रही थी। मुलाजमा जो इधर ही आ रही थी रमल को बुलाने, उसे गिरता देखकर उसकी चीख निकल गई। वो वापस उन्हीं कदमों से मुड़ी। सारा और आहत को बुलाया। सारा ने जब गिरी हुई होशो खिर से बेगाना रमल को सीधा किया तो उसकी नाक से खून की बारीक सी लकीर बह रही थी, जबकि गर्दन खून से रंगी हुई थी। गिरते हुए शायद कोई नुकीली चीज़ उसकी गर्दन पे लगी थी। रमल गुड़िया क्या हो गया है? आंखें खोलो। उसकी हालत देखकर आहत तो जैसे रो पड़ा था। आलिया बेगम और सालिया के बाद वो रमल को खोने का तस्वुर भी नहीं कर सकता था। आहत अब देर नहीं करे, रमल को हॉस्पिटल ले चलें। सारा के कहने पर आहत ने बगैर एक लम्हा ज़ाया किए रमल को अपने बाजू में उठाया और तेज़ी से गाड़ी की तरफ बढ़ा। आई एम सॉरी अहान भाई, हम आपकी अमानत की हिफाजत नहीं कर सके। सारा की आवाज़ पर उसने सुर्ख नज़रों से उसे देखा। माफिया कभी भी तकलीफ़ का कफ़ारा अदा नहीं कर सकती। वो सपाट लहजे में बोला। अबान की सर्द महरी देखकर सारा कोई और बात नहीं कर पाई। सारा बहुत सादा लो थी, लगता ही नहीं था वो इतने अमीर बाप की इकलौती बेटी है। आहत सर झुकाए नजरें ज़मीन पर गाड़े बैठा था। इसमें इतनी हिम्मत भी नापैद थी कि वो सर उठाकर अबान अरीज़ से माफ़ी मांग पाता। अबान की आंखें आईसीयू के दरवाजे को थकन समेट लाई थी और दिल में खौफ के काले बादल छाए हुए थे। उसे खो देने का एहसास दिल को जकड़े बैठा था। सारा ने जब कॉल करके उसे बताया रमल का नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है तो उसे ऐसे लगा जैसे किसी ने उसकी रूह जिस्म से खींच ली हो। वो ये तक भूल गया कि उसने अबान अरीज़ से खलासी चाही थी। वो उसे नफरत करती थी। इस सब के बावजूद वो रमल के नर्वस ब्रेकडाउन का सुनकर रह नहीं सका। उसने कब सोचा था रमल हुसैन उसके लिए ख़ास होगी कभी? वो तो इंतकाम का हिस्सा सी। उसका दिल हरासा था, बिल्कुल एक मासूम बच्चे की मानिंद। उसे कुछ नहीं होना चाहिए। शहरयार उसकी आंखों के गोशे नम थे। खुशकिस्मत होती है वो औरत जिसके लिए कोई मर्द रोता है। वो ठीक हो जाएंगी, अल्लाह पर भरोसा रखो। शहरयार ने उसके कंधे पर हाथ रखा, मगर अबान अरीज़ की तकलीफ़ किसी तसल्ली दिलासे से कम होने वाली नहीं थी। शहरयार और अबान का साथ बचपन का था। उसने अबान को हमेशा सिनफ नाजुक के मामले में सख्त पाया था। लड़कियां उसे स्टोन मैन कहती थी, जिसका दिल कभी किसी लड़की के लिए नहीं धड़का था, यहाँ तक कि ज़ुबारिया बख्तियार के लिए भी नहीं, जो इस पर दिलो जान से फरीख्ता थी। उसका बेतहाशा हुस्न भी अबान अरीज़ को अपनी जानिब मुतवज्जा नहीं कर पाया था। रमल हुसैन में वाकई को ख़ास बात थी जिसने अबान अरीज़ को उससे बांध दिया था।
وہ خوش قسمت تھی جس کو ابان عریض جیسا شخص چاہتا تھا، جس نے ہمیشہ اپنے دل کی حفاظت کسی قیمتی متاع کی طرح کی تھی۔ محبت جیسی فضول اور لغو چیز اس کے لیے کچھ معنی نہیں رکھتی تھی اور وہ ان چیزوں پر یقین بھی نہیں رکھتا تھا، مگر اس وقت محبت اپنی فتح مندی پہ مسکرائی تھی۔ اس نے ایک پتھر کو پگھلا دیا تھا۔ کوئی ایسے کیسے کرتا ہے شہریار؟ رت جگہ کی گماز آنکھوں میں انجانہ درد ہلکوڑے لے رہا تھا۔ شہریار کا دل ابان عریض کی حالت دیکھ کر کٹ رہا تھا۔ اس نے ابان کو خود سے لگا لیا۔ خود کو سنبھالو یار، محبت بہت ظالم شے ہے، جس کو ہو جائے کم بخت درد کی لذت سے آشنا کیے بنا نہیں چھوڑتی۔ آسیو کا دروازہ کھلا تھا اور ڈاکٹر باہر آیا۔ سب تیزی سے ڈاکٹر کی طرف بھرے۔ پیشنٹ کی حالت اب تقریباً خطرے سے باہر ہے۔ ڈاکٹر کی بات پہ ابان عریض کو لگا جیسے حب سدہ ماحول میں اچانک ہوا کے ٹھنڈے میٹھے جھونکے نے اسے نرمی سے چھوا۔ ہاں، ایک پریشانی والی بات ہے، ان کا دماغ گہرے صدمے کی زد میں تھا۔ ان کی مینٹلی کنڈیشن کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ 100 میں سے 50% ہمیں پر امید ہے کہ وہ جلد صحت یاب ہو جائیں گی، اگر وہ ہوش میں آنا چاہیں تو، کیونکہ صحت یاب ہونے کے بعد پیشنٹ کا کوآپریٹ کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں نا، مریض کا تعاون کرنا۔ ڈاکٹر نے لفظ تعاون پر زور دیا۔ ابان عریض کے کندھے کو تھپکا اور آگے بڑھ گیا۔ ابان عریض متغیر رنگت لیے وہیں کھڑا رہ گیا۔ سارا نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکی دبائی۔ احد کے چہرے کے ساتھ آنکھوں کی سرخی بڑھ گئی۔ مطلب واضح تھا، اسے جینے کی امنگ نہیں رہی تھی۔ وہ دعا مانگ کر چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اٹھا اور جائے نماز کو تہہ لگائی۔ تبھی شہریار اسے آتا دکھائی دیا، جس نے آتے ہی اسے گلے لگا لیا۔ مبارک ہو یار من، تمہاری محبت جیت گئی، بھابھی کو ہوش آ گیا ہے۔ ابان عریض کا دل سکڑ کر پھیلا تھا۔ سارا کہہ گئی ہے کہ تمہیں رمل کو ملنا چاہیے، اسے سب سے پہلے تم کو دیکھنا چاہیے۔ شہریار نے شرارت سے ابان کو دیکھا، جس نے وہ مشکل اپنی ہنسی دبائی تھی۔ مخلص دوست کتنا بڑا انعام ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے، جو آپ کے ہر انداز کو پہچانتے ہیں، آپ کی تکلیف خوشی کے ہر رنگ سے واقف ہوتے ہیں، آپ کی خوشی میں سب سے زیادہ خوش ہونے والے، آپ کے غم میں اپنا کندھا فراہم کر کے اس غم کو دل میں محسوس کرنے والے، اور ہر پہر آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کندھے سے کندھا ملا کر۔ ابان کو شہریار پر بے ساختہ ٹوٹ کے پیار آیا۔ اس نے شہریار کو اپنے بازوؤں میں بھینچ لیا، جس پر شہریار کے ہونٹوں کو مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ میں نے گل آنٹی اور رمیسا کو انفارم کر دیا ہے، وہ بھی کچھ دیر تک پہنچ جائیں گی۔ شہریار اس سے الگ ہوتے ہوئے بولا۔ ابان کے قدم اپنے مطلوبہ کمرے کی طرف جاتے چال میں عجب سی سرمستی سمیٹ لائے تھے۔ میں تمہاری شرمندگی، تمہاری ہر تکلیف درد کو ختم کر دوں گا، تمہیں سمیٹ لوں گا۔ وہ مسرور سا سوچتے ہوئے دروازے تک پہنچا ہی تھا جب اندر سے رمل کے چیخنے کی آواز سنائی دی۔ کیوں بچایا مجھے؟ میں زندہ نہیں رہنا چاہتی، مجھے کوئی حق نہیں ہے زندہ رہنے کا۔ ابان تیزی سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ ایک نرس اسے قابو کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ دوسری ڈاکٹر کو بلانے بھاگی تھی۔ رمل نے جنونی انداز میں اپنے دائیں ہاتھ پر لگی ڈرپ کی سوئی کو کھینچا تھا، جس کی وجہ سے اس کا ہاتھ خون میں رنگا ہوا تھا۔ ابان نے پھرتی سے آگے بڑھ کے بپھری ہوئی رمل کو اپنے حصار میں لیا۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی، اسے یہ تک نہیں پتا تھا کہ وہ اس وقت دشمن جاں کی باہوں میں ہے۔ ابان نے اسے ایسے اپنی باہوں میں سمیٹا ہوا تھا جیسے کوئی بچہ نیند میں ڈر کے مارے اٹھ جاتا ہے، اسے کسی سہارے کی شدید طلب ہوتی ہے۔ وہ ارد گرد سے بیگانہ بس رمل حسین کو سینے سے لگائے بیٹھا تھا۔ ڈاکٹر نے ابان کے بازو میں مچلتی رمل کے بازو پر نشاور انجیکشن لگایا، جس کی وجہ سے اس کی مزاحمت دم توڑتی جا رہی تھی۔ مجھے نہیں جینا، یہ دنیا بری ہے، میں بھی بری ہوں، وہ سسکتے ہوئے بڑبڑا رہی تھی۔ ابان نے آہستگی سے اسے بیڈ پر لٹایا۔ اس کی گردن پر لگے زخم کی بینڈیج خراب ہونے کی وجہ سے اب وہاں سے بھی خون بہہ رہا تھا، جس نے ابان عریض کی شرٹ کو بھی رنگ دیا۔ ڈاکٹر کے کہنے پر وہ روم سے باہر نکل گیا، جہاں گل بانو اور رمیسا پریشان چہرہ لیے کھڑی تھی۔ اس کا دل شرمندگی کے گہرے پتال میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ سب اتنے اچھے کیوں تھے؟ ان کا ظرف اسے مارے ڈال رہا تھا۔ گل بانو کا بے تحاشا پیار دینا، رمیسا کا رمل کا خیال رکھنا، اسے یہ سب عجیب سی تکلیف میں مبتلا کر رہا تھا، مگر وہ سب اسے زندگی کی طرف لانے کی دگ و دو میں مصروف تھے۔ وہ تھی کہ اسے اب جیسے جینے کی چاہ نہیں رہی تھی۔ اس نے رمیسا سے معافی مانگی تھی، جس پر رمیسا نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، اس سب میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے رمل جان، میں سب بھلا چکی ہوں۔ اور اس بات کا ثبوت اس نے شہریار خلیل کے نکاح کے پیغام کو قبول کرتے ہوئے دیا تھا۔ نفیسہ بیگم بہت نرم دل ملنسار خاتون تھی اور رمیسا کے بارے میں سب حقیقت سے آگاہ تھی، مگر انہیں اپنے بیٹے کی خوشی عزیز تھی۔ تب رمل نے سوچا تھا یہ فرق تھا عالیہ بیگم اور نفیسہ آنٹی میں۔ اسے 2 ہفتے سے زائد کا عرصہ ہو گیا تھا اسلام آباد آئے ہوئے۔ جب ڈاکٹر نے اس کی حالت کے پیش نظر اسے ہر قسم کی ٹینشن سے دور رکھنے کا کہا تھا، تب گل بانو اسے اپنے ساتھ اسلام آباد لے آئی تھی۔ یہاں آ کر وہ کچھ حد تک بہل بھی گئی، مگر ابان عریض کا کٹھور پن اسے رلاتا تھا، جس نے ایک بار بھی اس کی خیریت دریافت نہیں کی تھی۔ وہ عمر بھر کیسے ابان عریض کے ساتھ سر اٹھا کر جی سکے گی؟ اس کے بغیر جینے کا تصور بھی سہانے روح تھا، اور اس کے ساتھ جینا بھی اسے مشکل لگ رہا تھا، بہت زیادہ مشکل۔ اور جب رمیسا نے بتایا کہ ابان سچل نواز والا کیس جیت گیا ہے، اس کے ذکر پر رمل کے دل کی شریانوں میں خون کی گردش تیز ہو گئی۔ وہ ستم گھر اسے بھولا کب تھا جو وہ یہ کہتی کہ آج زیادہ شدت سے یاد آ رہا ہے۔ کتنے بہت سارے دن بیت گئے تھے اسے دیکھے ہوئے۔ رمل کو اپنی پیشانی پر بھولا بسرا لمس تازہ ہوتا محسوس ہوا تھا۔ اس کے رونے میں مزید شدت آ گئی۔ وہ اسے کیسے کہتی کہ لوٹ آؤ، تم بن جینا محال ہے، میرا دل مجھ سے خفا ہے، میرا مکین کدھر کھو گیا، آ جائے نا ابان۔ اس کے لبوں کی قید سے ایک سسکی آزاد ہوئی۔
اس نے کوٹ کو صوفے کی سائڈ پر ڈالا، ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کی اور اپنے جسم کو ریلیکس کرتے ہوئے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر پلکیں موند لی۔ ذہنی اور جسمانی مشقت نے اسے بے تحاشا تھکا دیا تھا۔ آج وہ اپنی زندگی کا بہت بڑا کیس جیتا تھا۔ سچل نواز جیسے درندہ شخص کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنے کے لیے تو اس نے اپنی نیندیں حرام کر رکھی تھی۔ سچل نواز کافی غیر قانونی کاموں میں ملوث تھا، مگر شرافت کا نقاب لگائے ہوئے واجد نواز سچل نواز کا بیٹا، جس نے 6 سالہ بچی کا ریپ کیا تھا، اس بچی کا کیس ابان عریض کے ہاتھ میں تھا۔ وہ بچی غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ ردا کی والدہ نے ابان عریض کے سامنے ہاتھ جوڑ کر انصاف کی اپیل کی تھی، اور ایسا تو کبھی ہوا نہیں تھا ابان عریض کسی کو مشکل میں چھوڑ دے۔ سچل نواز اور واجد نواز نے ابان کو یہ کیس چھوڑنے پر بہت اصرار کیا۔ وہ مانگی قیمت دینے کو بھی تیار تھے، جس پر ابان کا رگوں میں دوڑتا خون جوش بڑھ اٹھا۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا، کچھ بھی ہو جائے وہ یہ کیس جیتے گا، ان دونوں باپ بیٹے کو بے نقاب کر کے پھانسی کے پھندے تک لے جائے گا۔ واجد نواز نے ابان پر قاتلانہ حملہ کیا اور اس قدر بوکھلا گیا کہ گاڑی بے سم دوڑاتے ہوئے اس کی گاڑی گہری کھائی میں جا گری۔ انسپکٹر ارسلان، جو ابان کا دوست بھی تھا، اس نے سچل نواز کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر ثبوتوں کی موجودگی میں اسے گرفتار کر لیا۔ اس کے تمام ٹھکانوں پر چھاپے مارے اور 50 کے قریب 10 سے 20 سالہ لڑکیاں بازیاب کروا لی گئیں۔ ان تمام لڑکیوں کا تعلق غریب گھرانوں سے تھا، جو غربت کے اس دور میں اپنے گھر کا چولہا جلانے کے لیے سچل نواز کے جال میں پھنس گئی تھی، جن کو اسمگل کر کے ملک سے باہر بھیجا جانا تھا۔ تمام ڈپارٹمنٹ نے اس بڑی کامیابی کا سہرا ابان عریض کے سر سجایا تھا۔ اس کی بدولت ہی تو وہ سچل نواز جیسے شرافت کا چولہا پہنے درندے صفت انسان کو بے نقاب کر پائے تھے۔ صاحب کھانا لگاؤ، رشیدہ کی آواز پہ اس نے چونک کر آنکھیں کھولی اور نفی میں سر ہلا دیا۔ صاحب جی چائے؟ نہیں، میں پہلے فریش ہو لوں، اس کے بعد۔ رومی اور رمل کہاں ہیں؟ اس کے غیر معنی استفسار پر رشیدہ نے تعجب سے ابان کی طرف دیکھا۔ صاحب جی، چھوٹی دونوں بی بی تو گل بی بی کے ساتھ اسلام آباد چلی گئی تھی۔ رشیدہ کو اپنے صاحب کی حالت پر ترس آیا۔ صاحب جی، اگر آپ کو ان کی یاد آ رہی ہے تو آپ جا کے انہیں لے آئیں۔ مجھے بھی رمل بی بی بہت یاد آتی ہے۔ ابان کے اشارے پر وہ سر ہلاتی وہاں سے چلی گئی۔ وہ اسے کیسے بتاتا وہ اسے کتنی یاد آتی تھی؟ اس کا سکھ چین بھی اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ آخری بار جب ابان نے اسے دیکھا تب وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی۔ گلبانو اور رمیسا سے اس کی بات تقریباً ڈیلی ہوتی تھی۔ نہ اس نے کبھی رمل سے بات کرنے کی ضرورت محسوس کی تھی، نہ ہی رمل نے کوشش کی۔ وہ اسے سنبھلنے کے لیے وقت دینا چاہتا تھا۔ اس کے سیل پر میسج ٹیون بجی۔ ابان نے میسج اوپن کیا۔ چلو بس اب مان جاؤ نا، نہیں آتا مجھے فن کسی کو منانے کا، فقط اتنا کہتی ہوں، چلو بس اب مان جاؤ نا۔ تمہارے نزدیک اگر میری ہنسی دلکش ہے تو میں مسکرا کر کہتی ہوں، چلو بس اب مان جاؤ نا۔ اگر تم دیکھنا چاہو میری آنکھوں میں آنسو تو میں رو کر کہتی ہوں، چلو بس اب مان جاؤ نا۔ صدا دینے سے اگر ہوتی ہے تسلی تمہاری تو لو میں کان پکڑ کر کہتی ہوں، چلو بس اب مان جاؤ نا۔ دیکھو، ایسے کسی سے روٹنا اچھا نہیں ہوتا، ذرا دیر کو میں بھی روٹ کے کہتی ہوں، چلو بس اب مان جاؤ نا، چلو بس اب مان جاؤ نا۔ گھنی مونچھوں تلے دبے اس کے انابی لب مسرور سے مسکرا اٹھے۔ رمل کے منانے کا یہ انداز اس کے دل کو چھو گیا۔ یہاں وہاں کلیاں چٹک اٹھی تھی۔ تو مسز ابان عریض اپنے حواسوں کی دنیا میں واپس لوٹ آئی ہیں۔ ابان نے بغیر رپلائی دیے سیل کو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں منتقل کیا، کوٹ اٹھا کر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ کروٹ بدلتے ہوئے رمل کا ہاتھ کسی سخت چیز سے ٹکرایا۔ اس نے مندی مندی آنکھوں سے دیکھا تو ابان عریض کو اپنے پہلو میں نیند میں مدہوش دیکھ کر اسے اپنا الوین لگا۔ وہ اس کے قریب بے حد قریب تھا۔ رمل نے ہاتھ بڑھا کر اس کی موجودگی کو محسوس کرنا چاہا۔ ابان کی داڑھی کی جبن پر رمل حسین کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ گمان نہیں، یقین تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ واپس کھینچتی، امان نے نیند کے خمار سے بڑی آنکھیں وا کرتے ہوئے رمل کا نازک دودھیا ہاتھ اپنی گرفت میں لے لیا۔ رمل کا سارا وجود جیسے دل بن گیا تھا، چہرے پر رنگوں کی دھنک بکھر گئی، دھڑکنیں نے تو جیسے ریس باندھ لی ہو۔ رمل کوہنی کے بل اٹھی ہوئی تھی، جبکہ ابان سیدھا لیٹا ہوا تھا۔ ابان کے ہاتھ پکڑنے پر رمل اس کی جانب جھک گئی تھی۔ رمل کے بدن سے اٹھتی پرفیوم اور شیمپو کی مسحور کن خوشبو نے لمحوں میں ابان کو اپنے حصار میں لیا۔ اس کے دیکھنے پر رمل کی لمبی پلکیں لرز کر شفق گالوں پر جھک گئی۔ ابان عریض مبہوت اسے یکٹک دیکھ رہا تھا۔ ابان کے سیل فون بجنے پر ماحول کا فسون ٹوٹا تھا۔ اس کا ہاتھ چھوڑتا وہ مکمل فون کی طرف متوجہ ہو گیا۔ رات 12 بجے ہی پہنچا ہوں اسلام آباد۔ سوری یار، انفارم کرنا بھول گیا تھا تمہیں۔ اتنی صبح کون خوشی اخلاقی سے بات کر سکتا ہے؟ مجھے ذرا بھی اندازہ ہوتا تو میں تم سے پوچھ لیتا۔ وہ اسے مکمل انداز کرتا محو گفتگو تھا۔ رمل کا دل دکھ سے بڑھ گیا۔ بھلا اس سے زیادہ اس کی ذات کی اور توہین ہونا باقی تھی۔ ابان عریض نے اس کے میسج کا رپلائی تک دینا گوارا نہیں کیا۔ اس نے اپنا دوپٹہ کھینچا جو تقریباً ابان عریض کے کندھے کے نیچے دبا ہوا تھا۔ دوپٹے کو اپنے سینے پہ پھیلاتی وہ آہستگی سے بیڈ چھوڑتی واش روم میں گھس گئی۔ ابان کی نظروں نے دروازے تک اس کا تعاقب کیا تھا۔ وہ پہلے کی نسبت بہت کمزور لگ رہی تھی۔ کہاں وہ عالیہ بیگم کا کھلتا گلاب تھی اور کہاں ابان عریض کی مرجھائی کلی۔ ابان کا دل زواریہ سے بات کرتے اچاٹ ہونے لگا۔ اس نے سیل آف کرتے ہوئے سائڈ ٹیبل پر ڈال دیا۔ اسے رمیسا کی باتیں یاد آنے لگی تھی جو اس نے فون پر اسے ڈانٹتے ہوئے کی تھی۔ جب دونوں ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے تو جھوٹیاں نہ کے دکھاوے کا کیا مقصد ہے؟ ایک ستم وقت نے اس پر کیا ہے اور دوسرا تم کر رہے ہو اسے اکیلا چھوڑ کر۔ اس سے پہلے کہ تمہارا دامن پچھتاووں سے بھر جاؤ، واپس آ جاؤ۔ رمیسا نے سچ کہا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر ابان کو خود پہ بے تحاشا غصہ آیا۔ اتنی اچانک جانے کا پلان بنا لیا؟ ابان کے استفسار پر زباریہ نے بمشکل خود کو رونے سے باز رکھا۔ ابان
ورنہ अबान अरीज़ की बात सुनकर उसका दिल फूट फूट कर रोने को चाह रहा था। तुम मिलोगे भी नहीं पुप्पो और रूमी से? नहीं अबान अरीज़, इन सब से मिलने का मतलब तुमसे मिलना, और अगर मैंने जाते हुए तुम्हें देख लिया तो मुझे अकेले जीना मुश्किल हो जाएगा। ज़ुबारिया बख्तियार ने कर्ब से सोचा। ज़िंदगी रही तो फिर कभी, अभी मेरी आधे घंटे बाद की फ़्लाइट है। उसने कितनी मुश्किल से अपना लहजा मतवाज़न रखा था। अबान अरीज़ के बगैर इस मुल्क की फ़ज़ा में सांस लेना अब ज़ुबारिया बख्तियार के बस में नहीं था। अबान अरीज़ उससे नाराज़ हो गया था। रुमैसा और गुल आंटी के खफा होने का अंदेशा भी था, मगर उसने सोचा था वो उन्हें भी मना लेगी। उसका यहाँ से जाना ज़रूरी था, क्योंकि एक तरफा मोहब्बत का बोझ उसके दिल का रोग बन गया था, जो उसे उम्र भर अकेले सहना था। अबान अरीज़ ज़ुबारिया बख्तियार ने कभी नहीं सोचा था कि वो तुम बिन कभी जिएगी, मगर देखो वक्त की सितम ज़रीफ़ी, मुझे तुम बिन जीना है, सिर्फ तुम्हारी यादों के सहारे, उन पलों के सहारे जो मैंने तुम्हारे साथ बिताए हैं। ज़ुबारिया बख्तियार ने सोचते हुए एक आखिरी विदाई निगाह एयरपोर्ट पर डाली और कर्ब से पलकें मींच ली। रमल, तुम्हारा ध्यान किधर है? वो अपनी सोचों में इतनी गुम थी कि उसे खबर भी नहीं हुई। चाय उबल उबल कर केतली से बाहर गिर रही थी। गुलबानो ने तेज़ी से आगे बढ़ के बंडल बंद किया और उसकी तरफ मुड़ी। तुम रो रही हो, क्या हुआ है? अबान ने कुछ कहा। उन्होंने एक सांस में इतने सारे सवाल दाग दिए। उसकी मोटी मोटी कांच आंखें पानियों से भरी हुई थी। उनके इस अफसार पर वो बिखर बिखर गई। कुछ कहते ही तो नहीं है पुप्पो, वो सख्त खफा है। उनकी ये बेरुखी मुझे मार डाल रही है। उनकी खामोशी, उनकी चुप मेरी जान पे बनी हुई है। ठीक है, माना मैंने बुरा किया, मगर वो सब अनजाने में हुआ। मैंने उन्हें मनाने के लिए मैसेज भी किया था, लेकिन उस दिन मैं रात तक उनके जवाब की मुंतज़िर रही। उन्होंने मुझे कॉल तक नहीं की। वो उनके सीने से लगी इतने दिनों का गुबार निकाल रही थी। मैं इतनी बुरी हूँ कि वो मुझसे बात करना भी पसंद नहीं करते, मेरी तरफ देखते भी नहीं है पुप्पो। उसकी हिचकी बन गई थी। गुलबानो बेगम का दिल उसकी हालत पर कट सा गया। अबान, तुमने बच्ची का क्या हाल कर दिया है? उन्होंने दुख से सोचा। उन्होंने वो मुश्किल तमाम उसे चुप करवा के कमरे में भेजा। अपने कमरे में आते ही वो आईने के सामने आ खड़ी हुई। उसकी गुलाबी आंखें रोने के बायस गुलाबीपन समेट लाई थी। जिस उम्र में लड़कियों के मशगले, फ्रेंड्स, पार्टीज़ और जस्ट इंजॉयमेंट होती है, इस उम्र में वो अबान अरीज़ जैसे कठोर शख्स की मोहब्बत का रोग दिल में पाले बैठी थी। अबान, तुम रमल को छोड़ क्यों नहीं देते? उसे तलाक क्यों नहीं दे देते? उनकी बात सुन के वो हक्का बक्का उनका चेहरा देखने लगा। ये क्या कह रही हैं पुप्पो? वो शशदर था। ठीक कह रही हूँ, मकसद तो उसे अजियत देना ही है ना, क्योंकि वो आलिया की बेटी है। तलाक दे दो, किस्सा ख़त्म करो और ख़ुद भी आज़ाद हो जाओ इस नागवार बोझ से। उन्हें गुस्सा आ गया। पुप्पो, आप और रूमी हमेशा उसकी साइड लेती हैं। उसने जो किया वो माफ़ करने के लायक है। तलाक उसने मांगी, खुद को ज़ाया करने की कोशिश उसने की, उसे भी गुस्सा आ गया। वो नादान थी अबान, और फिर जो कुछ उसकी माँ ने किया वो किसी भी जी होश इंसान के लिए कबूल करना आसान नहीं होता। वो तो फिर नाजुक एहसास से गुंदी लड़की है। क्या तुम्हारी मोहब्बत बस सजदों में उसकी ज़िंदगी मांगना था, उसकी ज़िंदगी में खुश रखना नहीं? उनकी बात सुन के उसके दिल को कुछ हुआ था। सॉरी पुप्पो, सॉरी मुझसे नहीं, उससे जाकर करो जो तुम्हारी बेरुखी पर कुड़ रही है। उनके कहने पर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ा। कमरे में कदम रखते ही वो उसे सामने कारपेट पर बैठी नजर आई। उसका नाजुक बदन हिचकियों की जद में था। रमल, अबान की पुकार पर उसने चेहरा ऊंचा किया। उसकी हालत देखकर अबान अरीज़ के दिल पर घूंसा पड़ा। वो उठी और दौड़ती हुई उसके सीने से जा लगी। आप नाराज़ हैं मुझसे अबान? मत नाराज़ रहें, आपकी बेरुखी मुझे पागल कर रही है। मेरे दिमाग की नसें फट जाएंगी। वो बोलती शिद्दत से रो पड़ी। ऐसे नहीं बोलते, तुम्हारा अबान तुम्हें कुछ नहीं होने देगा। अबान ने उसे अपने हिसार में भींच लिया। अब ऐसे नहीं देखे मुझे। वो उसके देखने के अंदाज पे चिढ़ती उठ बैठी। अबान ने हल्का सा कहकहा लगाया और थोड़ा सा ऊपर होकर बेड ग्राउंड से टेक लगाई और उठी बैठी रमल को कोहनी से पकड़कर अपनी जानिब खींचा और खुद से लगा लिया। क्या है यार बीवी, आपको देखने पर पाबंदी है? अबान शरारत से बोला। देखने पर पाबंदी नहीं है, मगर मुझे शर्म आ रही है। वो सिमटी, फिर कुछ देर बाद बोली, पता है अबान, मुझे आपसे पहली बार मोहब्बत कब हुई थी? वो बहुत मासूमियत से बोली। उसके बोलने पर अबान की गिरफ्त उसके गिर्द सख्त हो गई। जब आपको गोली लगी थी और आप नमाज घर में अदा करते थे, आप एक दिन आपको इतनी आर्जी और खुशू से नमाज पढ़ते देखा। आपके चेहरे पर नूर था, बहुत अनोखा, और तब मैंने अपने दिल की इस बेमायनी पर उसे खूब डांटा। अपनी बात को उसने खुद भी इंजॉय किया। अबान के लबों पर चिपकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। अबान का एक हाथ रमल के गिर लिपटा हुआ था, जबकि दूसरा हाथ उसकी गर्दन के निशान पर ठहर गया। तुम्हारा ये जख्म अभी भी ठीक नहीं हुआ। वो झुका था और उसके जख्म पर अपने लब रख दिए। रमल के चेहरे पर कोसों कुजा के रंग बिखर गए। अबान अरीज़ के लिए उसके धड़क रंग चेहरे से नज़र हटाना दोबर हो गया। अबान ने रमल को खुद में जज्ब कर लिया। परसों तक हमें लाहौर वापस जाना है, बहुत से काम मेरे मुंतज़िर हैं। कौन से काम? उसके बताने पर रमल ने इस्तफसार किया। रुमैसा को शहरियार के संग रुखसत करना है, अहद और सारा की दावत पर जाना है, और आलिया आंटी को देखने हॉस्पिटल जाएंगे। वो जो उसके सीने पर सर रखे उसकी शर्ट के बटनों से खेल रही थी, उसकी आखिरी बात पर बेसाख्ता सीधी हुई। उसकी आंखें लम्हों में समुंदर बनी थी। मैं उन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी अबान। वो सिसक उठी। उन्हें उनके किए की सज़ा मिल चुकी है रमल। रूमी उन्हें माफ़ कर चुकी है, बल्कि मैं भी अब तुम भी उन्हें माफ़ कर दो। अबान ने इंतहाई नरमी और मोहब्बत से उसके गालों पर फिसलते मोती चुने और उसे अपने बाजुओं के हिसार में लेकर खुद में समेटा। अब कभी नहीं रोना रमल अबान अरीज़, क्योंकि तुम्हारे रोने से अबान अरीज़ को बेहद तकलीफ़ होती है। उसकी सरगोशी पे रमल के चेहरे पर आसूदगी फैल गई थी। पर्दे से छन कर आती चांदनी ने उनके मिलन पर रक्स किया था
اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔